अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू नावर सुदू लाइब्रेरी चैनल। आज जो मैं आपके लिए नावल लिख रहे हैं इसका नाम है मैं और मेरा फौजी, जिसकी राइटर है अनाया अहमद। इस नावल को अब शुरू करते हैं। आज मौसम खुशगवार था। बादल आसमान पर अटकलियाँ कर रहे थे। परिंदे भी इस मौसम में उड़ते हुए अपनी खुशी का इजहार करते मालूम हो रहे थे। इस वक्त तीन नफूस सांस रोके अपने मिशन पर गामजन हो चुके थे। ये एक महल का सीन है जहाँ छतों से छतें जुड़ी हुई हैं। एक फर्द ने पहले आगे बढ़कर दीवार से थोड़ा सा मुंह निकाल कर नीचे झांका था, जहाँ बड़ा बड़ा सा सेन खाली था। गेट पर चौकीदारी पे मामूर शख्स भी आज गायब था। चंद जीनिया एहतियात से फरांगता हुआ नीचे आया और इसी एहतियात से जाली का मेन गेट चेक किया, जहाँ ताला पड़ा हुआ था। आने वाले ने बाकायदा सीने पे हाथ रख के सूखा सांस लिया और वापस ऊपर भागा। इस दफ़ा कदमों में तेज़ी थी। बॉस, इलाका साफ है, मतलब हम वारदात कर सकते हैं। अपने हथियार संभाल लें, हम हमला करने के लिए तैयार हैं। वो मुअद्दब सा आगे को झुकते हुए बोला था। एजेंट एच, अपनी नशिस्त संभाल लो। खतरे की सूरत में आपने अपनी चौकी से 1 इंच भी नहीं हिलना, मगर हमें खतरे से आगाह कर देना है। अपने हथियार का इस्तेमाल करते हुए जान देने के जज्बे से सरशार खूबसूरत सी आवाज़ उभरी, जो अपने साथी को हदायत जारी कर रही थी। यस कैप्टन। साथी ने भी जान सारी का सबूत देते हुए सलूट पेश किया और अपनी नशिस्त संभाली थी और अपने हथियार पर गिरफ्त मजबूत की। चलो जांबाज। दो साथी कदम बढ़ाते आगे बढ़े। सीढ़ियों से उतरते एक रास्ते एक वसी लॉन की तरफ जाता था, जहाँ हर किस्म के फूल लगे हुए थे। बड़े बड़े कदावर दरख्त थे और इन पे मौसमी फल लगे हुए थे। अमरूद, जामन, कच्चे आम, लीमू का पौधा सरे फरिश्त था। एक रास्ता सेन की तरफ जाता था। पक्के सेन के दोनों तरफ लॉन था, जहाँ पौधे ही पौधे थे और फिर घर के दाखिली हिस्से में जाली का मेन गेट था, जिसको अबूर करके रहायशी हिस्सा शुरू हो जाता था। वो दोनों मगन अपने टारगेट की तरफ जा रहे थे। कैप्टन ने जवाब मर्दी का सबूत देते हुए सामने अपने टारगेट पर एक निगाह की थी तो मुंह में ढेरों पानी उमड़ आया था। हाय अल्लाह! कच्चे आम! जालिम देखते ही मुंह में पानी आ गया। कैप्टन लारेब ने कहा था, लारेब बाजी जल्दी करें, इससे पहले कि वो खड़ूस बुढ़ा आ जाए या प्रोफेसर आ जाए। गुड्डू ने अपने मिशन की कि लारेन को वक़्त की कमी का कैप्टन लारेब को वक़्त की कमी का एहसास दिलाया। ये शेख अवैस का घर था, जहाँ वो अपनी बीवी और एक बेटी के साथ सुकूनत पजीर थे। इनकी तबीयत के किस्से पूरे इलाके में मशहूर थे। इस वक्त भी वो लोग कहीं गए हुए थे, जिसका फ़ायदा लारेब की गैंग ने उठाया था। गुड्डू चुप करो, चढ़ तो रही हूँ मैं अब पेड़ पे। मैं पिछले जन्म में तो ना तो बंदर थी ना ही सर्कस में। पास पड़ी कुर्सी घसीट कर पेड़ पे चढ़ती लारेब ने गुड्डू को घूरा था। आपकी स्पीड से देखूं तो आपकी दोनों बातें मुझे सच लग रही हैं। ईमान से बाजी। गुड्डू ने बात करते हुए अपने दांत दिखाए थे। गुड्डू के बच्चे, बदतमीज, नमक हराम। लारेब ने एक उतारा हुआ कच्चा आम गुड्डू को दे मारा था, जो नीचे खड़ा खीखी कर रहा था। अभी वो चंद आम ही तोड़ पाई थी कि ऊपर खड़ा जांबाज साथी चीख उठा था, साथियों भागो, शेख आ गया है! अंकल शेख! ऊपर खड़ी एजेंट एच एच यानी कि हीरा ने हाथ में पकड़ा पतीला लकड़ी के मदद से बजा बजा के साथी को खबरदार किया था, मगर लारेब अपने मिशन में मगन थी। अपने दुपट्टे में कच्चे आम उतार उतार कर भर रही थी और गुड्डू कभी अमरूद के दरख्त की तरह लबकता और कभी जामन के दरख्त को पत्थर मार मार कर ज़मीन से गिरे जामुन उठा उठा कर थैले में भर रहा था। हीरा बज्जो, मैं जा रहा हूँ, उससे पहले कि वो शेख अपना कुत्ता मुझ पे छोड़ दे। गुड्डू को पिछली दफ़ा की अपनी दुर्गत याद आ गई थी। ठहरो तुम ज़रा डरपोक! शेख अंकल की शाही सवारी की रफ्तार तुम्हें पता तो है। पता नहीं किस सदी की टूटी फूटी गाड़ी रखी हुई है। अभी हीरा को मेन रोड से ही नज़र आई होनी है। गेट तक आने में कम से कम 10 मिनट पक्के। लारेब ने तो सही तस्वरा किया था ना। लारेब बाजी, आपने तो बच जाना, मैं तो चला। गुड्डू अब सीढ़ियों की तरफ जाना चाह रहा था। लारेब, वो प्रोफेसर अंकल भागो! हीरा ने अपने लाउड स्पीकर में कहा था। तब लारेब भी भुंजार गई थी। जल्दी जल्दी पेड़ से उतरने के चक्कर में पाँव दुपट्टे में उलझा, खुद भी धड़म से नीचे गिरी और सारे इकट्ठे किए हुए कच्चे आम भी बिखर गए थे। हुई माँ मर गई! लारेब पाँव पकड़कर चीखी। लारेब, वो वक़्त नहीं है, शेख की बेगम उतर आई हैं गाड़ी से और अंकल प्रोफेसर भी शेख साहब से मिल रहे हैं। हीरा ने घर के सामने का मंजर टेलीकास्ट किया था। हाय, मेरा पाँव टूट गया, मैं अपने कच्चे आम तो इकट्ठे कर लूँ। लारेब को अब अपने पाँव से ज़्यादा कच्चे आमों की पड़ गई थी। बाजी आप जाए, मैं उठाता हूँ। प्रोफेसर साहब को अगर पता लग गया ना तो बुरा होगा, गुड्डू ने कहा था। हाय मेरा बच्चा, अच्छा बच्चा गुड्डू, लारेब ने इस पे वारी जाने वाले अंदाज में कहा। भी वो दोनों बामुश्किल आम उठाते हुए सीढ़ियों तक ही पहुंचे होंगे कि गेट खोलकर मिसी शेख अंदर आई थी।
کچھ آم گیٹ تک جاتے پکے رستے پر گرے ہوئے تھے، امرود بھی، جامن کی چھوٹی چھوٹی شاخیں لون میں گری پڑی تھی، اور کوئی دو لوگ سیڑھیوں پر بھاگتے ہوئے اوپر جا رہے تھے۔ شیخ صاحب چور چور پکڑو! مسز شیخ نے شور مچا دیا تھا، جسے سنتے ہی پروفیسر صاحب اور شیخ انکل اندر آئے تھے، مگر کپڑوں سے وہ ان چوروں کو بخوبی پہچان گئے تھے، جو منٹوں میں نظروں سے اوجھل ہو گئے تھے۔ شیخ نے ایک نظر پروفیسر پر ڈالی تھی، وہ بیچارے اب کیا کہتے۔ لارے توحید جس میں زندگی کا ہر رنگ پایا جاتا تھا، اگر وہ شرارتی تھی تو سنجیدگی اور سادگی کے رنگوں سے بھی اس کی شخصیت سے مزین تھی۔ توحید صاحب کی شادی کو 2 سال بعد خدا نے ان کو لاریب دی تھی، جس پہ توحید صاحب اور ان کی بیگم سعدیہ بے حد خوش تھے، مگر جب لاریب 2 سال کی ہوئی تھی، سعدیہ بیگم کا ہارٹ اٹیک سے انتقال ہو گیا تھا۔ تب توحید صاحب نے لاریب کو ماں اور باپ دونوں کا پیار دیا تھا۔ لاریب میں ان کی جان بستی تھی، وہ گورنمنٹ کالج میں درس و تدریس کے شعبے سے منسلک تھے۔ سارے ملے والے ان کو پروفیسر کہہ کے مخاطب کرتے تھے، اور لاریب بھی دنیا میں صرف 2 لوگوں سے ڈرتی تھی، ایک طرح پروفیسر صاحب اور دوسری تھے ہمارے میجر صاحب۔ گڈو ایک 14 سالہ بچہ تھا، ان کے گھر کام کرتا تھا، مگر اس کو گھر میں ایک فرد کی سی اہمیت حاصل تھی۔ پروفیسر صاحب اور لاریب دونوں ہی بہت اچھی طبیعت کے مالک تھے۔ وہ گھر کے کاموں میں لاریب کی مدد کر دیتا تھا، اور سودا سلف لانے کی ذمہ داری بھی اسی کی تھی۔ پروفیسر صاحب نے اس کا باقاعدہ داخلہ بھی اسکول میں کروایا ہوا تھا۔ لاریب کی شرارتوں اور اٹ پٹانگ حرکتوں میں گڈو بھی برابر کا شریک ہوتا تھا۔ گڈو دیکھنا، آج تم میں اس نک چڑھے بھینسے کو آج مزہ چکھا دینا ہے، تم بس ڈور کو سنبھالو۔ لاریب نے پتنگ اڑاتے ہوئے سامنے چھت پہ خود سے پتنگ بازی کا مقابلہ کرنے والے 12 سالہ اویس کو دیکھتے ہوئے کہا، جو اپنے بھاری بھرکم وجود کی وجہ سے مشہور تھا۔ دیکھ لیتے ہیں آپ کو بھی لاریب جی، آج گڈو تمہاری بازی کا دم خم۔ زیادہ اڑو مت، اویس نے بلند آواز میں لاریب کو للکارا تھا۔ ہائے بدتمیز انسان، کیسے دیدے پھاڑ پھاڑ کر دیکھ رہا ہے، اوے موٹے، مجھے آپ ہی بول، ورنہ ہنی سے کہہ کر میں پورے چوک میں تمہارا منہ کالا کروا کے چکر لگواؤں گی۔ لاریب نے 12 سالہ بچے کو لتاڑا تھا، جو کب سے گڈو کی باجی باجی کہہ رہا تھا، اور خود لاریب جی، ہائے آج کل کے بچے تو باپ بچے شرمندہ سا ہو گیا تھا۔ مقابلہ عروج پہ جا چکا تھا، دونوں فریق اب جیتنے کی کوشش میں تھے، تبھی ساتھ والے گھر کے ٹیرس پہ کوئی آیا تھا۔ لاریب میجر آ گیا ہے۔ آنے والا ہارون تھا، خبر کیا تھا، بم پھوڑا تھا۔ لاریب نے زور سے آنکھیں میچی، پتنگ کی ڈور چھڑی گڈو کو پرے دھکیلتی، گرتی پڑتی تیزی سے سیڑھیوں سے اترتی سیدھا اپنے کمرے میں جا کے بند ہو چکی تھی۔ اگر میجر کو پتنگ بازی کا پتہ لگ جاتا تو خیر نہیں تھی۔ یہ ہیں میجر شایان حسن صاحب کے ثبوت، جو لاریب کے ساتھ والے گھر میں رہائش پذیر تھے۔ اس گھر میں 2 فیملی رہتی تھی، حسن صاحب اور احسن صاحب، اپنے والدین اور بچوں کے ساتھ بی بی جان سمینہ بیگم اور دادا حضور نذیر صاحب کی سارے گھر پہ حکومت تھی۔ حسن صاحب اور ان کی زوجہ فوزیہ کے 3 بچے تھے، ان کے 3 بچے تھے، سب سے بڑا میجر شایان، اس کے بعد تھا ماسٹرز کا اسٹوڈنٹ ہارون، اور سب سے چھوٹی ہیرا۔ احسن اور شہلا کے 2 بچے تھے، بڑی بیٹی نرمین جو لاء پڑھ رہی تھی، اور چھوٹی بیٹی ماہا جو ابھی انٹر میں تھی۔ یوں ہر طرف سکون ہی سکون تھا، سوائے شہلا اور نرمین کے مزاجوں کی، کیونکہ وہ سب سے الگ تھلگ رہنے والوں میں تھی، زیادہ میل جول پسند نہ تھا، جبکہ سمینہ بیگم کی طبیعت اور تھی، اور وہ بہت ملنسار تھی۔ لاریب کی والدہ کے انتقال کے بعد سمینہ بیگم کے گھر اس کا آنا جانا یوں لگ گیا تھا جیسے کہ وہ رشتہ دار ہوں۔ کچھ ہیرا اور ہنی کی دوستی بہت تھی لاریب کے ساتھ، تو لاریب کو کبھی محسوس نہ ہوا تھا کہ یہ کوئی غیر ہے سوائے نرمین اور شہلا کے۔ البتہ میجر شایان سے وہ کبھی فری نہ ہو پائی تھی۔ دونوں گھروں کی چھتیں ساتھ ساتھ ہی تھی، چھوٹی سی دیوار تھی جس کو پھیلان کے وہ لوگ اب آسانی دوسرے کے گھر چلے جاتے تھے۔ ہیرا اور لاریب کا تو یہی رستہ تھا، ہر روز مغرب کی نماز کے بعد ان کا گینگ چھت پہ اکٹھا ہوا کرتا تھا۔ معمول کے مطابق لاریب نماز سے فارغ ہو کے اوپر آ چکی تھی، گڈو پروفیسر صاحب کے ساتھ قریبی مارکیٹ گیا ہوا تھا۔ اوپر آئی تو کوئی بھی نہ تھا۔ او ہو، آج وہ لوگ کیسے آئیں گے بھلا، آج تو ان کا میجر آیا ہوا ہے، بے مروت انسان۔ لاریب کو یاد آیا تھا، میجر سے ہمیشہ وہ ڈری ہی رہتی تھی، کیونکہ فورسز جوائن کرنے سے پہلے بھی ان دونوں کی کبھی نہیں بنی تھی، کیونکہ شایان بات بات پہ ٹوکتا رہتا تھا۔ وہ سب یہاں ایک فیملی کی طرح رہتے تھے۔ پروفیسر توحید کا شایان اسٹوڈنٹ رہ چکا تھا، وہ آج بھی ان کی بہت عزت اور قدر کرتا تھا۔ توحید صاحب کو بھی شایان بہت عزیز تھا، اس لیے پروفیسر صاحب کے گھر کے معاملات میں بولنے کی اسے کھلی چھٹی تھی۔ لاریب اور شایان کا جھگڑا آج سے 5 سال پہلے ہوا تھا۔ وہ ایک دن گلی کے لڑکوں کے ساتھ کرکٹ کھیلنے گئی تھی،
माँ इसकी हयात ना थी जो ऊंच नीच समझाती। लारे भी कभी कभी हद कर जाती थी। घर आते शया ने जब ये मंजर देखा तो उसका खून खोल उठा था। इसकी रगे तनगी थी, इतनी अहमक लड़की। घसीटता इसे अंदर ले गया था और सख्त बातें कही थी जो आज भी पूरे आबोताब से लारेब के दिल पे नक्श थी, जिनको वो चाहकर भी भूल ना पाई थी। इसके बाद लारेब ने इनके घर आना जाना छोड़ दिया था। सब पूछ पूछ के हार गए कि हुआ क्या है, मगर लारेब ना बोली। कुछ दिन बाद आर्मी में शायान की सिलेक्शन हो गई थी। लारेब ने भी सुख का सांस लिया। हारून, हीरा और बाकी घर वालों के प्यार के आगे वो फिर हार गई थी। आज काफी टाइम बाद घर में रौनक थी, सब खुश थे। फौजिया तो बेटे की नजरें उतारते ना थक रही थी। दादी जान ने सदके भिजवाए थे, दादा जान इसे साथ लगाए बैठे थे। शायान इस खानदान का सबसे बड़ा बेटा था, इसलिए भी कुछ अजीज था। कुछ जब इससे इसने आर्मी ज्वाइन कर ली थी, सबकी आंख का तारा बन गया था। हसन साहब दूर बैठे बेटे की भलाई ले रही थी, जो अब और भी खूबरू हो गया था। 6 फुट से निकलता लंबा कद, चौड़ा मजबूत सीना, तीखे नैन नकुश, ऊपर से फौजी कट, साफ रंगत। ब्राउन कलर की जैकेट और हमरंग पैंट पहने वो शहजादा मालूम हो रहा था। तो मेजर साहब शादी का कब इरादा है? हारून उर्फ हनी ने शरारती अंदाज में सबका पसंदीदा मौजू छेड़ा था, सिवाय शयान के। मेरी छोड़, अपनी सुना, पढ़ाई कैसी जा रही है? शयान ने हनी को घूरते हुए इसी से पूछा। अल्हम्दुलिल्लाह A1। मेरी टीचर है ना मिस लारेब तौहीद, कोई भी मसला हो यूं चुटकियों में हल कर देती है। हनी ने जानबूझकर इसका जिक्र किया था। अच्छा, हैरत है, वैसे शयान भी इसका ही भाई था। भाई, मेरी दोस्त को आपने अहमी समझा हुआ है क्या? तभी हंसते हुए चाय के कप लाती हीरा ने कहा था। बिल्कुल नहीं, जानता हूँ वो बहुत खिसकी चीज़ है, शयान ने हीरा को देखते हुए कहा था, जो अब इसको घूर रही थी। अच्छा, अब बस ना, आप लोग चाय लें, मैं तब तक अपनी पार्टनर को देखा हूँ। हीरा ने 2 कप ट्रे में रखी और बाहर निकलने लगी थी। क्यों, ये किधर ले जा रही हो? शयान ने इसे 2 कप लेके जाते हुए पूछा। अरे कैसे मेजर साहब हैं आप? अरे कैसे मेजर हैं आप? इतना नहीं पता, इस वक्त हमारी मोहल्ले की एक अहम शख्सियत का इजलास होते हैं, जिसमें आगे की प्लानिंग की जाती है। कल क्या कारस्तानियाँ करनी है, शेख अंकल के बागात पे कब धावा बोलना है, और वो अहम शख्सियत लारेब तौहीद ही हैं। हनी की ज़बान भी चलने लगी थी। माशाल्लाह, बहुत प्यारी बच्ची है। आज घर क्यों नहीं आई? मेरी मालिश भी रह गई, वो ही करके जाती है, वरना रोज़ाना। दादी जान ने भी कहा था। साथ इसके हाथ की मालिश याद आई। दादी जान, जब तक मेजर साहब इधर है ना, भूल जाएं इसको, किसी और मालिशी का बंदोबस्त कर ले, क्योंकि वो भाई की मौजूदगी में कभी नहीं आती घर। हनी ने बेतुका बोलने में माहिर था। शयान इसको घूरा, मगर इसका खाक असर होना था। क्यों शयान मियाँ, क्यों इस भली मानस बच्ची को डराया हुआ है तुमने? क्या कहा है इसे? दादी ने बराह रास्त शयान से पूछा था, जो चाय की चुस्कियाँ ले रहा था। इस सवाल पे मुंह जलते जलते बचा। बताएं मेजर साहब, ऐसा आखिर क्या कह दिया इस बच्ची को, जो वो यूं आपके सामने आने से कतराती है, आपको देखते राह बदल लेती है? क्यों क्यों? हनी तो आज शयान का गोया जब्त आजमा रहा था। तुम तो आओ ज़रा इधर। शयान अपनी जगह से उठा, इसे बाजू से दबोचा और बाहर पकड़ के बाहर ले गया। सब हंस दिए। फौजे ने अपने दोनों जवान बेटों को देखते हुए बेख्तियार माशाल्लाह कहा था। ओए बदतमीज लड़की, आ गई मेरी याद। घर क्यों नहीं आई आज? हीरा ने ख्यालों में खोई लारे को एक रख के लगाई थी। बस आज टाइम नहीं मिला। लारे ने हीरा के हाथ से चाय का कप पकड़ते हुए कहा। पता है मुझे तुम क्यों नहीं आई? हीरा ने कहा। हाँ, तो जब पता है तो पूछ क्यों रही हो? जब तक वो बेमरवत और शौखा इंसान इधर है ना, मैं नहीं आने वाली, लारेब ने तपे लहजे में कहा। ये अल्फाज हनी के साथ ऊपर आते शयान ने भी सुने थे। इससे पहले कि हनी का कहका इन दोनों को मतवज्जो करता, मेजर ने अपना भारी भरकम हाथ इसके मुंह पर रख दिया था। हाय, मेरे सामने ही मेरे भाई को बातें सुना रही हो? हीरा ने मसनूई तासुस से कहा था। तुम समझो कुछ टाइम के लिए वो तुम्हारा भाई नहीं है, ना ही थी कोई शौखा फौजी है, लारेब ने एक दफ़ा फिर कहा था। लारेब, तुम बहुत बुरी हो। वैसे तो फौजियों पे तुम्हारी जान जाती है, मेरा भाई भी फौजी ही है। हीरा को इसकी बात पे एतराज़ था। हाँ, फौजी तो बहुत पसंद है, मगर मेजर शयान से कोई लगाव नहीं है। बेमरवत इंसान, मुझे तो लगता है कि वो रिश्वत दे के सिलेक्ट हुए हैं, लारेब ने इस अंदाज में कहा जैसे कोई अहम इत्तला फराम करी हो। अच्छा, और क्या लगता है? हीरा ने अच्छा को लंबा करके अदा किया और घूरते हुए पूछा। और ये कि इनके सीने में दिल की जगह पत्थर है, ज़बान हर वक्त जहर उगलती है, और इनका दिमाग साजिशों से भरा हुआ है, लारेब ने तकरीर की थी। हारून, तुम्हें पता है कि मुझे नेक्स्ट असाइनमेंट कौन सी मिली है? लोगों की लंबी लंबी चलती ज़बानें काटने की, और ये काम मुझे जैसे पत्थर दिल इंसान ही कर सकते हैं, शयान ने काटता लहजे में कहा था। शयान ने एक नज़र रोशनी में खड़ी लारे पर डाली, जो ब्लैक कलर के सूट में मलबूस थी। शयान की बात सुन के वो अगले ही पल दौड़ती नीचे चली गई थी। फिर अब हंसती हुई इनकी तरफ गई थी। भाई,
ہیرا نے احتجاج کرنا چاہا، کیا بھائی اس کا نہیں پتہ تمہیں یہ چیز کیا ہے آخر؟ شایان بدمزہ ہوا، کر لیں پتہ جا کے۔ ہنی نے شایان کو آنکھ مار کے کہا تھا۔ ہنی، شایان نے ہنی کو گھورا تھا۔ اب تینوں بہن بھائی وہ کھڑے کافی دیر باتیں کرتے رہے۔ شایان اس جگہ نظر کی جہاں کچھ دیر قبل وہ کھڑی تھی۔ اگلی صبح وہ لیٹ اٹھی تھی، ویسے بھی آج اتوار تھا، پروفیسر صاحب کو بھی چھٹی تھی۔ وہ 11 بجے جب لاؤنج میں آئی تو گڈو صاحب ڈرامہ دیکھ رہے تھے۔ اٹھ گئی آپ؟ گڈو نے اسے آتے دیکھا تو پوچھا تھا۔ نہیں، سو رہی ہوں، نیند میں چلنے کی بیماری جو لگ گئی ہے، لاریب نے لٹھ مار انداز میں کہا۔ ابھی بھی کل رات کی بات پر بھری پڑی تھی، آپ نے مجھے بتایا نہیں کہ میجر سر آئے ہوئے ہیں؟ گڈو نے یاد آنے پر لاریب کو کہا۔ کیوں، تم نے دھمار ڈالنی تھی یا کسی درگاہ پہ کوئی منت ماننی ہوئی تھی؟ حد ہے، سب اس کے چمچے ہی ہیں اس محلے میں۔ لاریب اس پہ برسی۔ توبہ، دعا بجو، کون سا خواب دیکھ لیا؟ گڈو اس کا چہرہ دیکھ رہا تھا جو تپی پڑی تھی۔ تمہارے میجر سر کا۔ خواہ مخواہ میرا دماغ نہ کھاؤ، نہ ہی میں میجر سر کی سیکرٹری ہوں جو مجھے ان کے آنے جانے کا پوچھتے پھر رہے ہو۔ لاریب کہتے ہوئے کچن کی طرف بڑھ گئی۔ کمال ہے، گڈو بڑبڑایا۔ تبھی لاؤنج میں تیار شر خوشبو میں رچا بسا سا شایان داخل ہوا تھا۔ گڈو، پروفیسر صاحب کہہ رہے ہیں کہ اپنی لاریب باجی کو بولے مہمان آئے ہوئے ہیں، چائے بنا کر بھیج دیں۔ شایان نے پیغام دیا تھا، وہ کچھ دیر پہلے پروفیسر صاحب سے ملنے آیا تھا، تبھی ان کے کچھ دوست آگے تھے، چائے کا پیغام لے کر آنے لگے تھے، مگر میجر کو یہ کہاں گوارا تھا کہ اس کے ہوتے ہوئے وہ توحید انکل کو زحمت دیتا۔ جی میں بجو سے کہتا ہوں، وہ ابھی کچن میں ہی گئی ہیں۔ گڈو کہتا کچن کی طرف بڑھا اور اندر جا کے سارا پیغام لفظ بہ لفظ سنا دیا۔ لاریب تو پھر شایان کے ذکر پر تپ اٹھی۔ خود بنا کے دے آؤ چائے، میرا بالکل موڈ نہیں ہے سویرے سویرے مہمان نوازیوں کا، ویسے بھی میرے پاؤں میں درد ہو رہا ہے، اس دن پیٹ سے تمہاری وجہ سے گری تھی نا۔ لاریب نے سارا الزام گڈو کے سر پر ڈالا تھا۔ گڈو منہ لٹکائے باہر نکل آیا۔ شایان بھائی، میں کچھ ہی دیر میں چائے بنا کے لاتا ہوں، بجو کے پاؤں میں درد ہے۔ واپس جاتے شایان کو گڈو نے کہا تھا، بجو سے کہو کہ پاؤں میں درد ہو یا ہاتھ ٹوٹا ہو، چائے وہی بنا کے دیں گی، چلو تم میرے ساتھ اندر۔ شایان کو بھی خواہ ضد ہوئی اس سے، بجو نے مجھے کچا چبا جانا ہے، گڈو نے کہا تھا۔ تم بیٹھو ادھر، میں خود کہہ آتا ہوں، دیکھتا ہوں کیا بگاڑ لیتی ہیں میرا۔ شایان نے بھی ضد باندھ لی تھی۔ گڈو سن لو، اگر اب شایان بھیا کا پیغام لے کر آئے نا تو یہ سر پہ کھا لو گے۔ لاریب نے پاس پڑا کفگیر اٹھا کر رخ موڑا تھا، جب مقابل کو دیکھا تو کفگیر چھوڑ کے پاؤں پر پڑا، وہ درد سے بلبلا اٹھی تھی۔ میں نے کہا ہے کہ پاؤں چھوڑ، ہاتھ بھی ٹوٹ گیا ہو، پھر بھی چائے آپ ہی بنا کے بھیجیں گی۔ شایان کے سر پر کھڑا بول رہا تھا۔ 5 سالوں میں یہ تقریباً کوئی تیسری بار ان کی گفتگو ہوئی ہوگی۔ لاریب نے سر اٹھا کے اس کو دیکھا تو جو آنکھوں میں دنیا جہاں کی ناگواری لیے اس کو ہی گھور رہا تھا۔ دعا کی چلتی زبان تالو سے چپک کر رہ گئی تھی۔ صرف 10 منٹ ہیں آپ کے پاس، 4 کپ چائے آ جائیں ڈرائنگ روم میں، وہ بھی آپ کے ہاتھ کی بنی ہوئی۔ یورز ٹائم سٹارٹ ناؤ۔ شایان اس کو کہتا خود نکلتا گیا، وہ محض بیچو تاب کھا کے رہ گئی۔ 10 منٹ ہونے میں ابھی 10 سیکنڈ پڑے تھے جب باتیں کرتے شایان نے کلائی پر بندی گھڑی پر نظر ڈالی تھی، تبھی ڈرائنگ روم کا دروازہ کھولتا گڈو چائے اور دیگر لازمات سمیت اندر داخل ہوا تھا۔ ایک ہلکا سا تبسم شایان کے ہونٹوں پر آن رکا تھا اور ایک جھنجھلائی سی شکل آنکھوں میں ابھری۔ چند دنوں کی چھٹی گزار کے شایان جا چکا تھا، سب اداس ہو گئے تھے سوائے ایک کے۔ لاریب تو کیسے چھوٹ چکی تھی، جس کا ہیرا کے گھر جانا اور دیگر سرگرمیاں شایان کے ڈر کی وجہ سے بند ہو کر رہ گئی تھی۔ السلام علیکم، آج صبح سویرے ہی آن دھمکی ہو۔ ہیرا نے اس کو دادی کے ساتھ بیٹھے دیکھا تو آتے ہی کہا، وعلیکم السلام، نہیں اچھی لگ رہی تو جاؤں کیا؟ لاریب نے جل کر کہا تھا۔ نہیں، اب اچھی تو بہت لگتی ہو، مگر جب بھائی کے خلاف بولتی ہو تب زہر لگتی ہو۔ ہیرا ہنستے ہوئے اس کے برابر بیٹھی۔ یہ لو بیٹا چائے پی لو، اور کباب بہت لذیذ تھے، ماشاءاللہ تمہارے ہاتھ میں بہت ذائقہ ہے۔ فوزیہ بیگم نے کچن سے آتے ہوئے چائے کا کپ اس کو دیتے ہوئے کہا تھا۔ کباب کون لایا ہے؟ چٹخورے ہارون نے اندر آتے ہوئے پوچھا تھا۔ ناک بہت لمبی ہے تمہاری ہارون، لاریب نے ہنستے ہوئے کہا تھا، اور تمہاری زبان وہ گول میجر صاحب کی۔ ہارون نے بھی بدلا لیا تھا، زیادہ میجر کی نہ تو میں نے منہ توڑ دینا ہے گیدڑ، لاریب نے ہارون کو کہا جو کچن سے کباب اٹھانے بڑھا تھا۔ اچھا بچوں، تم لوگوں بیٹھو، میں ذرا کمرے میں جا رہی ہوں، دادی جان کہتے ساتھ اٹھ گئی تھی۔ اب بند کر دو گھورنا، ہاں بس تمہارے اکڑو بھائی کی وجہ سے مجھے اپنے گھر نظر بند ہونا پڑا، مجبوری تھی۔ ہیرا کو مسلسل اپنی طرف گھورتا پا کر لاریب نے کہا تھا۔ ہیرا نے اس کی کمر پر ایک تھپڑ مارا تھا۔ ظالم لڑکی، مارنا ہے کیا؟ چلو آج کہیں باہر چلتے ہیں۔ کیوں ہارون؟
नादीदे मेरी भी सुन लो। लारेब ने हारून का पिता मतवज्जो ना देखकर गुस्से से कहा था। खा तो लेने दो सुकून से। वैसे लारेब तुम्हारे हाथ में जायका बहुत है। हारून ने कबाब से इंसाफ करते हुए कहा था। हाँ, आज शॉपिंग पे चलते हैं, क्या ख्याल है? ईद में सिर्फ कुछ दिन ही तो रह गए हैं अब तो। हीरा ने कहा था। शॉपिंग की दीवानी है। अभी बहुत वक्त पड़ा है, तुम्हें अभी से शॉपिंग के दौरे पड़ रहे हैं। लारेब को चिढ़ थी। कहीं डिनर पर चलते हैं, हारून की तरफ से तजवीज़ आई थी। कहाँ की तैयारी है? फारिग लोगों सीढ़ी से उतरते हुए नरमी ने नज़ाकत से कहते हुए तीनों को निशाना बनाया था। जी, आपके तो कंधों पर जैसे ये मुल्क चल रहा है, हारून ने कहा। हारून समेत हीरा और लारेब को इसके इस अंदाज से सख्त चिढ़ थी। अच्छा, मैं चलती हूँ, जब प्लान फाइनल हो तो टेक्स्ट कर देना। लारेब ने जाने की सोची थी। अरे वाह, लारेब भी आई हुई है, काफ़ी दिनों बाद नज़र आई हो। चलो, ये भी अच्छा हुआ क्योंकि शयान आया हुआ था। इसको तुम्हारा आना यूं भी नापसंद है, नरमीन कहते सामने सोफे पर बैठ गई थी। लारेब का चेहरा इसके लफ्ज़ों पर सुर्ख हो गया था, आंखों में भी एक आधा आंसू आन ठहरा था। वो फटाफट बाहर निकली। अरे लारेब, बात तो सुनो। हीरा को इसकी फिक्र हुई, वो इसके पीछे भागी। ये क्या हरकत थी? बहुत ही फजूल बात की है तुमने। आखिर तुम्हें मसला क्या है इससे? हारून ने अब गुस्से से नरमीन से पूछा, जिसने इसकी प्यारी सी दोस्त को नाराज कर दिया था। भला मैं ऐसा क्या कह दिया? तुम लोगों ने इस लड़की को सर पर सवार क्यों कर रखा है? जब चाहे मुंह उठाई यहाँ हाजिर हो जाती है। और ये सच है कि शयान को चिढ़ है इससे? नरमीन ने नाक सुकेड़ते हुए कहा था। लिसन नरमीन, पहली बात ये तुम्हारा मसला नहीं, हम किसी से मिलते हैं किसी से नहीं, और वो हमारे पोषण में आती है, तुम्हारे में नहीं। और शयान भाई ने कब से तुम्हें अपनी पसंद और नापसंद बतानी शुरू कर दी है? तो अपने बेफजूल तुक्के लगाने बंद करो, हद होती है। हारून गुस्से से कहते वहां से उठकर चला गया था। नरमीन भी जो था वो खाती रह गई। 1 घंटे की मेहनत के बाद हीरा और हारून इसको मनाने में कामयाब हो चुके थे। अभी वो लारेब के टीवी लॉन्च में बैठे थे, कब प्रोफेसर साहब अंदर आए थे। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हो सब? उन्होंने शौकत से पूछा था। वालेकुम सलाम, हम ठीक हैं, आप सुनाए? हारून और हीरा ने सलाम का जवाब दिया था। लारे बेटा, बच्चों को कुछ खिलाया पिलाया, यूं ही बातों में लगा रखा है, प्रोफेसर साहब ने अपनी लखते जिगर को देखते हुए कहा। कहाँ अंकल, उल्टा मैडम हमसे नाराज़ बैठी हैं। हारून ने नदीदेपन का मुजाहरा किया था। हालांकि सैंडविचेस समेत दोपहर के खाने में बनी रोटी भी खा चुका था, जो अभी भी गुड्डू से मंगवा कर ठूसा है। वो किधर है? हनी के बच्चे, लारेब ने खूनख्वार लहजे में कहा था। लारेब, बुरी बात बेटा, ऐसे नहीं कहते। प्रोफेसर साहब ने इसको डांटा। छोड़े अंकल इसको, आपसे एक इजाज़त चाहिए थी। हम लोग आज डिनर पर जाना चाह रहे हैं, मैं, लारेब और हारून, अगर आपकी इजाज़त हो तो। हीरा असल मुद्दे पर आई थी। गुड, अच्छी बात है। तुम सब पे मुझे भरोसा है, बचपन से तुम लोग साथ पले बड़े हो। जाओ घूमो फिर आओ, इजाज़त की क्या ज़रूरत है? मुझे पता है तुम लोगों की तरबियत का, बस कुछ उल्टा सीधा ना करना, किसी शरारत की खबर ना मिले मुझे। प्रोफेसर साहब ने आखिरी बार लारेब को देखते हुए कही थी। सब हंस पड़े। बिल्कुल अंकल, लारेब बिल्कुल मुझे सगी बहनों की तरह अजीज़ है, आप परेशान मत होइएगा, हम जल्दी वापस आ जाएंगे। हारून ने नरम लहजे में कहा था। वाकई में ही वो इसे बहनों की तरह ही अजीज़ थी। शायान ईद गुजारने के लिए घर आया था। घर तो क्या, पूरे मोहल्ले में जश्न का समा हो गया था। ईद में 10 दिन रह गए थे। लारेब ने इस दफ़ा ठान ली थी कि वो हीरा के घर जाना बंद नहीं करेगी, चाहे जो मर्जी हो जाए। आज इसने गुड्डू के साथ मिलके स्वीट डिश बना के दादी को देने के ख्याल से जल्दी जल्दी तैयार होकर हीरा के घर गई थी। आज जाने के लिए गली वाले रास्ते का इस्तेमाल किया था। हाथ में डिश पकड़े वो गेट से अंदर दाखिल हुई। मेन डोर बंद था। अंदर से लारेब को गुस्सा आया। लो, मेजर ना हो गया, कोई कवारी लड़की होगी जिसको आगे आके लोग छेड़ेंगे, जो लोग चढ़ा के बैठे हैं। एक ऊपर से इतनी गर्मी है और यहाँ खड़े रहो। लारेब ने ऊंची ऊंची बड़बड़ाते हुए मेन डोर पर दस्तक दी थी। कुछ ही देर में मेन डोर खोले। एक चेहरा नमूदार हुआ था। माथे पे बाल गिरे हुए थे, आंखें नींद से उठने के बाद सुर्ख हो रही थी, आम से हुलीम में फौजी कट और भी नुमाया हो रहा था। आने वाले को देख के चेहरे पर नागवारी का इजाफा हो गया था। लो, ये कसर रह गई थी। लारेब सख्त बदमजा हुई थी। दिल में तो आया कि वापस हो ले, मगर जी फरमाए, कैसे जहमत हुई? फीके से लहजे में सवाल आया था। दरवाज़ा खोल के अब फैले खड़ा था। लारेब को सख्त दुख हुआ। अंदर आने का भी नहीं बोला। वो दरअसल लारेब ने कहना चाहा था, मगर अगले ही पल मेजर शयान की हरकत पे सख्त ताव आया था। खुद पे 2 हरूफ भेजती वो वापस की राह ली थी। कुछ नहीं, तकलीफ के लिए माजरत, लारेब ने असल लहजे में कहा। आवाज़ में हल्की सी लर्जिश भी वाज़ेह महसूस की जा सकती थी। शयान हक्का बक्का से वापस जाता देख रहा था। अरे लारेब, बेटी आई है, चलो अंदर। वापस जा रही हो क्या? हसन साहब जो अंदर आ रहे थे लारेब को वापस जाते देखा तो पूछा था। जी, वो सब सो रहे हैं तो मैं डिस्टर्ब करना मुनासिब नहीं समझा। ये लाई थी दादी के लिए मीठा, इनकी बीपी के लिए अच्छा होता है ना, आप ही अंदर ले जाइए प्लीज़। वैसे भी आपके घर कुछ वो लोग आए हुए हैं जिनको मेरी आमद नागवार गुजरती है। बेमरवती की इंतहा देख ले, अंदर आने का भी नहीं बोला, लारेब ने कहा था।
کس کی بات کری ہو بیٹا؟ حسن صاحب نے پوچھا تھا۔ ایک ہی ایسے انسان ہے، ویسے انکل یوں ننگے مشٹنڈے بنے پھرنا کہاں کی شرافت ہے؟ خیر مجھے کیا، میں اب چلتی ہوں انکل، خدا حافظ۔ لاریب ان کو ٹرے پکڑاتی گیٹ سے باہر نکلتی چلی گئی۔ حسن صاحب اندر کو بڑھ گئے تھے اور دروازہ کھلا ہوا تھا۔ کچن میں فوزیہ بیگم موجود تھی اور لانچ میں شایان ٹی وی پر نیوز چینل دیکھ رہا تھا۔ حسن صاحب بھی وہاں چلے گئے تھے، ٹرے ٹیبل پر رکھی تھی۔ السلام علیکم بابا، شایان نے سلام کیا تھا جو رات گئے کام سے واپس لوٹا تھا تو اس کی صبح ابھی ہوئی تھی۔ وعلیکم السلام، حسن صاحب نے کہا تھا۔ شایان کی نظر ٹیبل پہ پڑی ٹرے پر گئی تھی۔ لاریب بیٹی آئی تھی، اس کو اندر کیوں نہیں بلایا؟ حسن صاحب سمجھ چکے تھے، اس لیے اب ناشتہ کرتے شایان سے پوچھا۔ میں کب منع کیا تھا بھلا؟ وہ خود ہی آندھی طوفان بنی پھرتی ہے۔ شایان نے کندھے کچائے تھے۔ اچھا ننگے مشٹنڈے بنے کیوں پھر رہے ہو؟ سخت اعتراض آیا ہے اب کہ؟ حسن صاحب نے ہنستے ہوئے پوچھا تھا اور اس کی سلیو لیس پہنی شرٹ پر طنز کیا تھا۔ بابا حد ہو گئی ہے، میرا گھر، جیسے مرضی پھروں۔ شایان کو دھچکا لگا تھا میڈم کے اعتراضات پہ۔ اس میڈم کے اعتراضات کی لسٹ لمبی ہوتی جا رہی ہے، ہمت ہے تو منہ پہ بول کے دکھائے ذرا۔ شایان بڑبڑایا تھا اور حسن صاحب ہنستے ہوئے کمرے کی طرف بڑھ گئے تھے۔ شایان لیپ ٹاپ پہ مصروف تھا۔ ہارون اور ہیرا اس کے پاس بیٹھے باتیں کر رہے تھے جس کا وہ جواب بھی دیتا جا رہا تھا۔ ایسے لمحات شایان کے ساتھ بہت کم گزرنے کو ملتے تھے۔ میں بہت مس کر رہی ہوں آج کل لاریب کو، وہ تو عید کا چاند ہوتی جا رہی ہے۔ باتیں کرتے ہوئے ہیرا نے کہا تھا۔ ہاں پتہ نہیں کب اس کے گھامڑ کزن اور اماں نے واپس جانا ہے، ایسی کوئی زہریلی عورت ہے نا۔ میں تو ایک ملاقات کے بعد گیا ہی نہیں اور اس کا کزن انتہائی چپکو ہے۔ ہارون نے لاریب کے گھر آئے اس کے ننیالی رشتہ داروں پر تبصرہ کیا تھا جو رشتے میں لاریب کی خالہ تھی۔ شایان کی اب لیپ ٹاپ پر چلتی انگلیاں روک چکا تھا۔ ہاں بہت فری ہو رہا تھا لاریب سے، مجھے تو ایک آنکھ بھی نہیں بھایا۔ ہیرا منہ بنا کے بولی۔ بس کر دو تم دونوں۔ شایان ایک دم تاؤ میں آ گیا تھا، لیپ ٹاپ وہیں کھلا چھوڑ کے چپل پہنتا کمرے سے باہر نکل گیا تھا۔ وہ دونوں اس کو جاتے دیکھتے رہ گئے تھے۔ شایان غصے میں کھولتا باہر نکل گیا تھا۔ اس وقت شام ہو رہی تھی، ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا بھی چل رہی تھی۔ وہ چلتا چلتا چوک تک نکل گیا تھا۔ غصہ طیش میں تب بدلا جب چوک پہ کھڑی لاریب نظر آئی تھی، ساتھ ایک لڑکا تھا۔ یقیناً یہ وہی کزن ہوگا۔ وہ اس کے ساتھ کھڑی ٹھیلے سے گول گپے کھا رہی تھی اور کزن صاحب اس کو پتہ نہیں کون سے شگوفے سنا رہے تھے کہ اس کی ہنسی نہیں بند ہو رہی تھی اور ارد گرد کے لوگ یوں متوجہ تھے جیسے پہلی بار کوئی لڑکی دیکھی ہو۔ اس سے زیادہ دیکھنے کی اس میں ہمت نہیں تھی، اس سے زیادہ وہ دیکھ نہ سکا تھا، تو غصے میں کھولتا گھر کو واپس آیا۔ تبھی گھر جاتے تو ہی دنگل پہ نظر پڑی تھی، منٹوں میں ایک فیصلے پہ پہنچا تھا۔ السلام علیکم انکل، مجھے آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ سنجیدہ چہرے سے توحید صاحب کو مخاطب کیا تھا۔ وعلیکم السلام، جی ضرور کہو بیٹا، خیریت ہے نا؟ توحید صاحب نے پریشانی سے پوچھا تھا۔ جی آپ چلیں، شایان نے کہا تھا۔ غصہ اب بھی چہرے پہ نمایاں تھا۔ بتاؤ بیٹا کیا بات ہے؟ ڈرائنگ روم میں بیٹھ کر توحید صاحب نے پوچھا تھا۔ مجھے نہیں پتہ یہ بات سن کر آپ کو اچھا لگے یا نہ، مگر میں خود کو روک نہیں پایا، مگر میرا مقصد آپ کو ہرٹ کرنا ہرگز نہیں۔ شایان نے تمید باندھی تھی۔ شروع سے لاریب کا ہمارے گھر آنا جانا رہا ہے، وہ میرے گھر والوں کے لیے بہت خاص ہے، اس لحاظ سے میں اس کے متعلق کچھ برا ہوتا نہیں دیکھ سکتا۔ شایان نے پھر سب کہہ دیا تھا جو دل میں تھا، اور سب کہتا گیا کیسے سب اس کو دیکھ رہے تھے۔ وہ اگر کم عقل ہے تو اس کے کزن کو کم سے کم خیال رکھنا چاہیے تھا نا۔ مجھے نہیں پتہ آپ کے دادی جان اور ماما کے ساتھ کیا بات چیت ہوئی ہے، اگر نہ بھی ہوئی ہوتی تب بھی اس حرکت پہ مجھے غصہ آیا ہے۔ شایان نے توحید صاحب کو کل والی بات کا حوالہ دیا تھا جو ماما نے کل رات اس سے کی تھی۔ وہ بھی اس بات سے سنبھل نہ پایا تھا کہ میڈم کا ایک اور کارنامہ سامنے آ گیا تھا۔ بیٹا مجھے فخر ہے تمہاری سوچ پہ، جس کو دوسروں کے گھروں کی عزت بھی اپنے گھر کی طرح عزیز ہے۔ تم واقعی میں ہی سچے محافظ ہو بیٹا۔ مجھے نہیں پتا کہ آگے کیا ہوگا، مگر مجھے اپنے انتخاب پہ پورا بھروسہ ہے۔ میں نے اپنی بیٹی کے لیے بہترین چنا ہے۔ تمہیں جو بات بری لگے تم بلا جھجک اس کو بول دو، وہ بھی نہ سمجھ ہے۔ دیکھو بیٹا، دوسری لڑکیوں کی طرح تربیت کرنے کو اس کے پاس ماں نہیں تھی۔ میں اس کو زمانے کی ان نزاکتوں سے واقف نہیں کروا پایا، وہ ان چیزوں سے واقف نہیں، ان نزاکتوں کا اس کو پتہ ہی نہیں ہے۔ تو صاحب نے شایان کو کہا تھا۔ شایان ان کی باتیں سنتا جا رہا تھا۔ حساب معمول مغرب کے بعد ہیرا اور لاریب چھت پہ چہل قدمی کر رہے تھے جب ہیرا نے لاریب کو کھویا کھویا محسوس کیا۔ کیا بات ہے لاریب؟ میں کب سے نوٹ کر رہی ہوں تم چپ چاپ ہو، کیا بات ہے؟ ہیرا نے اس کے سامنے آ کے پوچھا تھا۔ کچھ بھی تو نہیں، تمہارا یوں ہی وہم ہے۔ لاریب نے نظریں چرائی تھی۔ مجھے صاف نظر آ رہا ہے کوئی بات تو ضرور ہے، اب بتاؤ۔ ہیرا نے زور دیا تھا۔ لاریب کی آنکھیں بھر آئی تھی۔ وہ ہیرا، وہ گلی کی نکڑ پہ جو گھر ہے نا، ان کا لڑکا اسحاق مجھے بہت تنگ کر رہا ہے۔ ساتھ ہی لاریب کے کپ کے رکے آنسو بہہ نکلے تھے۔ وہ بلک بلک کے ہیرا کے سینے سے لگی رو رہی تھی۔ اتنی کالز کرتا ہے اور میسیجز، تمہیں پتہ ہے نا مجھے ان سب میں کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ میں تو اپنا موبائل بھی بند کر دیا ہے۔ وہ کہتا ہے تمہارے گھر آ جاؤں گا۔ میں شرجیل
कज़न से जिक्र किया था। वो कहता है कोई बात नहीं, ये तो मामूल की बात है, रॉन्ग नंबर्स हनी से नहीं कह सकती, वो क्या सोचेगा। और बाबा बाबा लारेब की हिम्मत जवाब देगी थी। वो फिर रोना शुरू हो चुकी थी और शयान की बर्दाश्त भी जवाब दे चुकी थी। वो आंधी तूफान बना आया था और लारेब को कलाई से पकड़कर अपने सामने किया था। हीरा तुम जाओ, शयान ने सख्त लहजे में कहा था और खूनखा नज़रों से लारेब को देख रहा था। कलाई पर गिरफ्त मजबूत थी भाई, मगर हीरा ने जाना मुनासिब न समझा था। हीरा आई सेड गो। शयान धड़ा था। हीरा अब जल्दी से भागी थी। लारेब ने आंसू से भरी आंखें उठाकर शयान को देखा था, जो उसको ही सख्त नज़रों से देख रहा था। मुबारक हो, एक और इल्ज़ाम आपके हाथ आ गया है। अब एक और ताना दे देंगे। 5 साल पहले कोई कसर रह गई थी, आज वो पूरी हो जाएगी। कह देंगे कि मैं ऐसी वैसी लड़की हूँ जो कि लड़कों से। लारेब ने रोते हुए ऊंची आवाज़ में कहा था। सामने खड़े शख्स ने 5 साल पहले इसकी ज़ात को बुरा भला कहा था। लारेब शयान ने लारेब को कुछ बुरा बोलने से पहले टोका था। ये सिलसिला कब से चल रहा है, शयान ने पूछा था, मगर लारेब की गर्दन पे गोया किसी ने तेज धार चाकू रख दिया था। सिलसिला? वाह, आपका मतलब है कि मैं खुशी ये सब कर रही हूँ जिसको आप सिलसिला करार दे रही हैं। लारेब ने तड़प के शिकवा करना निगाहों से शयान को देखा था। सामने वाले की बकवास को अगर अच्छे से समझ के जवाब दो तो ज़्यादा बेहतर होगा। मैं कब से क्या बकवास कर रहा हूँ और तुम मेरा ज़ब्त मत आजमाओ। आइंदा मुझे तुम अगर अपने इस बगैरत कज़न के साथ नज़र आई ना तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा। इसकी जो मैं हालत करूँगा सो करूँगा, तो मैं भी सबक सिखा दूँगा, शयान ने सर लहजे में कहा था। क्यों नज़र ना आऊँ? आपको क्या मसला है? लारेब को इसका हुक्म एक आंख ना भाया था। पहले तुम्हारे मसले हल कर लूँ, फिर अपने मसलों की तरफ भी आ जाऊँगा। आज के बाद मुझे तुम यूँ मुँह उठा के फिरती नज़र ना आओ और तुम्हें आज के बाद कोई कॉल करके तंग भी नहीं करेगा। जाओ अब। शया ने इसकी कलाई छोड़ दी थी। आप ये हुक्म किसको दे रही हैं? और अपनी अफसरी मेरे मसाइल से दूर रखे, मैं खुद हल कर सकती हूँ, लारेब ने सख्ती से कहा था। लारेब, मेरी नरमी तुम्हें हजम नहीं हो रही ना? जो कहा है वो करो, जाओ अब, शया ने सख्त गुस्से से कहा था। वो मुँह बसूरती वापस आ गई थी। एक बात का अलबत्ता सुकून हो गया था कि अब कॉल वाला सिलसिला हमेशा के लिए बंद हो जाएगा। वाकई ही सच हुआ था। मोबाइल ऑन किया था 12 बजे। जब वो अपने बिस्तर पर आई थी तब हारून का मैसेज आया था। मलका आलिया, आप सुकून की नींद सो जाएं। बादशाह सलामत ने आपके मुजरिम को ऐसी सज़ा दी है कि वो अब सारी ज़िंदगी मोबाइल क्या होता है कहते हुआ दर बदर फिरेगा। मुंह पे बेशुमार निशानात इसको अपनी फजूल हरकत पे पशेमान रखेंगे। फ़कत आपका दरबान। लारे मैसेज पढ़ने के बाद और टेंशन में आ गई थी। पता नहीं क्या क्या हुआ होगा। जट हारून को कॉल मिलाई। दूसरी बेल पे ही कॉल उठा ली गई थी। किधर हो तुम? लारेब ने छोड़ते ही पूछा था। इधर ही हूँ बहन, हारून ने हंसते हुए कहा था। और वो तुम्हारा सर फिरा भाई? ना चाहते हुए भी लारेब इसका पूछ बैठी थी। हाँ हाँ, इधर ही है मेरा सर फिरा भाई भी। हम दोनों इस वक्त महल्ले की सड़क पर मारे मारे फिर रहे हैं। हारून ने अपने से चंद कदमों के फासले पर आते भाई को देखकर कहा था, जिसने सर फिरा कहने पर हारून को घूरा था। ये क्या तुक हुई? ये कोई वक़्त है बाहर घूमने का? तुम्हें तो अक्ल है ना? लारेब ने इनडायरेक्ट शयान को बेअक्ल कहा था। हाँ हाँ, क्या करूँ आपा इस बेअक्ल भाई का? वो जनूनी हुआ पड़ा था। आखिर को फौजी है ना, जब तक बुरे को सजा ना दे दे सुकून से नहीं रह सकता। अब देखो ज़रा, हशाश बशाश सा गलियाँ नाप रहा है। हारून ने लारेब को कहा था। तुम दोनों ठीक हो ना? ये कोई इतना अहम काम भी ना था कि रात के इस पहर होता। लारेब ने फिर डांटा था। जी अल्हम्दुलिल्लाह हम ठीक है। मेजर शयान के होते हुए कुछ हो सकता है भला? और अहम काम की तो मत पूछो लारेब। तुम कुछ देर पहले मेजर साहब का चेहरा बता रहा था कि दुनिया का सबसे अहम काम कौन सा था। हारून ने शयान का पुरसुकून चेहरा देखते हुए कहा था, जो पुरसुकून से अंदाज में पॉकेट में हाथ डाले रस्ते के पत्थरों को हल्की हल्की ठोकर से दूर उछाल रहा था। जो कुछ देर पहले वाकई से खुद को बेचैनियों में घिरा महसूस कर रहा था, अब पुरसुकून हो गया था। महल्ले की इस चौड़ी सी सड़क पे वो दोनों इस वक्त घूम रहे थे। घरों से आती हल्की हल्की रोशनियां, सड़क पे लगी रोशनियों से रोड पर रोशनी थी। हारून फोन कान से लगाए आगे आगे था। इससे 2 कदम के फासले पर मेजर शयान था। लारेब को हारून की मायने खेज गुफ्तगू अजीब कैफियत से दो चार कर रही थी। सियाने कहते हैं कि रात को 12 बजे जिन्नात घूमते हैं, इनके शर से बचना चाहिए, मगर तुम तो खुद शाहे जिन्नात को कॉल मिला बैठे हो। शयान ने हारून के पास आके जानबूझ के बुलंद आवाज़ में कहा था। शयान की बुलंद आवाज़ लारेब के कानों तक भी गई थी, जिससे वो अब गुस्से में आ गई थी। खुद का नहीं पता जिन है पूरे। लारेब जिन्नात में अपने शुमार पर झंझला उठी थी। हारून दोनों की लड़ाई को एंजॉय कर रहा था। हारून को हंसते देखकर शयान ने इसको घूरते हुए फ़ोन उचक लिया था। जिन कह रही हैं आपको? हारून ने हंसते हुए इतला दी थी। जिस दिन इस जिन का भूत आप पे सवार हो गया ना, उतरना नहीं है फिर। शयान ने भी दूबदू कहा था। अल्लाह
کرے آپ بھی کسی چڑیل پر عاشق ہو جائے، پھر پتہ لگے گا۔ لاریب نے اپنی طرف سے تگڑی بات سناتے ہوئے فون کاٹ دیا تھا۔ اس سے تشبیہ پہ شایان بے اختیار مسکرا اٹھا تھا۔ آج تو سرکار بڑے موڈ میں ہے ماشاءاللہ، کیا پھلجھڑی چھوڑ کے گئی ہیں میڈم؟ ہارون نے ہنستے ہوئے پوچھا تھا۔ تم سے مطلب؟ شایان نے شان بے نیازی سے کہا تھا۔ توبہ توبہ، یہ وقت بھی آنا تھا، ہارون تعصب سے بولا تھا۔ چلو گھر چلے، منہ تو بند کرو یار۔ شایان اس کو ہاتھ لگاتے آگے بڑھ گیا تھا۔ ہارون بھی اس کو پرسکون دیکھ کر مطمئن ہو گیا تھا۔ شایان کے اندر سے بدرے بدرے لگ رہے تھے، مگر میجر صاحب نے یوں آسانی سے ہاتھ نہیں آنا تھا۔ شایان کو کسی ضروری کام سے جانا تھا، وہ چھٹی پہ آیا تھا، مگر پھر بھی اپنے آفیشل ورک جاری رکھے ہوئے تھا۔ وہ بھی کسی ہوٹل میں کسی سے ملنے جا رہا تھا۔ جب گاڑی سے نکلا تو نظر شاپ میں داخل ہوتی لاریب پر پڑی، جو اپنے کزن شرجیل کے ساتھ تھی۔ شایان کے غصے سے رگیں تن گئی تھی، دل کر رہا تھا کہ لاریب کو سبق سکھا دے تاکہ آئندہ وہ اس کی بات کے خلاف نہ جا سکے۔ اس سے پہلے کہ وہ عمل بھی کرتا تبھی اس کا فون بجا تھا۔ وہ خود پہ ضبط کرتا ہوٹل کی طرف چل دیا تھا، جہاں کچھ لوگ اس کے منتظر تھے۔ سارا وقت غصہ اس کی ناک پر رہا تھا۔ میٹنگ کے بعد گھر پہنچا تھا، ذہن میں ابھی بھی وہ بات ہی اٹکی ہوئی تھی۔ وہ اپنے کمرے میں فریش ہونے کی غرض سے جا رہا تھا جب ہیرا کے کمرے سے آتی آوازوں پہ متوجہ ہوا تھا۔ کچھ دیر قبل کا منظر آنکھوں کے آگے گھوم گیا تھا۔ غصے میں کھولتا وہ اس کمرے کی جانب بڑھا تھا۔ جاہرانہ انداز سے دروازہ کھولا تھا تو نظر بیڈ پر شاپنگ بیگ سے الجھتی لاریب پہ گئی۔ ہارون نیچے کارپٹ پر بیٹھا کچھ پیک کر رہا تھا اور ہیرا کارڈز بنانے میں مصروف تھی جب آندھی طوفان بنا شایان اندر داخل ہوا تھا۔ منع کیا تھا نا کہ مجھے اس کے ساتھ نظر نہ ہو، کوئی بات تمہارے دماغ میں نہیں آتی؟ شایان نے غصے سے کہتے اس کا بازو کھینچ کر بیڈ سے اٹھا کے اپنے مقابل کھڑا کیا تھا۔ لاریب سمیت ہیرا اس کو ہکا بکا دیکھ رہی تھی۔ ہارون کے ہونٹوں پر البتہ مسکراہٹ رنگ رہی تھی۔ اب منہ میں زبان نہیں ہے؟ کون سی قیامت آ گئی تھی جو تم اس کے ساتھ مارکیٹ میں گھوم رہی تھی؟ شایان نے کہا تھا۔ بازو چھوڑیے، میرا جو جی آئے گا وہ کروں گی، میں جو مرضی کروں، جہاں مرضی جاؤں، اور شوق سے نہیں گئی تھی، کام سے گئی تھی۔ لاریب نے انتہائی سرد لہجے میں کہا تھا۔ شٹ اپ، آئندہ اس لہجے میں مجھ سے بات مت کرنا۔ مرضی کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، ایسا کون سا اہم کام آ گیا تھا؟ ہارون کدھر تھا؟ اس کو ساتھ لے جاتی، زبان کی طرح ذہن کا استعمال کب کرو گی؟ شایان اس پہ گرج رہا تھا۔ ریلیکس میجر، پرسکون رہو، چلو آؤ میرے ساتھ۔ ہارون نے اس کو یہاں سے لے جانا بہتر سمجھا تھا۔ کیا ریلیکس رہو؟ اس کو عقل نہیں ہے اتنی سی؟ شایان نے اب ہارون کو گھورا تھا۔ ہارون ہنستا اسے کھینچتا باہر لے گیا تھا۔ بیٹھو ادھر میرے بھائی، یہ لو پانی پی لو، لمبی سانس لو، غصہ باہر نکالو۔ ہارون نے پانی کا گلاس اس کی طرف بڑھاتے ہوئے شایان کو لاؤنج میں صوفے پہ بٹھایا تھا۔ شایان نے بدلے میں آنکھیں نکالی تھی۔ یار بھائی، کبھی پیار سے بھی بات سمجھائی جا سکتی ہے جب مقابل ایسا ضدی ہو تو۔ ہارون نے صرف شان سے کہا تھا۔ ضدی؟ اس کی ساری اکڑ اور ضد نکال دوں گا میں۔ شایان کا غصہ کسی صورت کم نہ ہو رہا تھا۔ کس حق سے آپ یہ دعویٰ کر رہی ہیں؟ ہارون نے تیکھے انداز میں پوچھا تھا۔ میرے خیال میں کسی کی حفاظت کرنے کے لیے یہ سب بے معنی ہوتا ہے، اور رہی بات حق کی، تو جو بات آج کل گھر میں زیر بحث ہے تمہارے علم میں نہ ہو میں مان ہی نہیں سکتا، اور کوئی ثبوت دینے کی فی الحال موڈ میں قطعاً نہیں ہوں میں۔ شایان نے اقتدار سے آخری جملہ ادا کیا تھا۔ لیکن کبھی کبھی ثبوت دینے لازمی ہو جاتے ہیں جب دوسرا فریق اندھیرے میں ہو۔ بہرحال ذرا نرمی سے پیش آئے، پہلے ہی دوسرے فریق کو ہم منا کے تھک چکے ہیں، اس لیے آپ سے گزارش ہے کہ حالات اور مت بگڑنے دیں۔ ہارون نے گزارش کی تھی۔ نخرے دیکھ لو ذرا، میں کون سا مرا جا رہا ہوں؟ یہ صرف ماما کی خواہش تھی جس کی وجہ سے دادی جان پروفیسر صاحب سے بات کر چکی ہے، اور محترمہ پتہ نہیں کن ہواؤں میں اڑ رہی ہیں۔ لاریب کا انکار سن کے وہ اور مشتعل ہوا تھا۔ بھائی یعنی حد ہو گئی ہے۔ ٹھیک ہے پھر میں ماما کو منع کر دیتا ہوں، وہ ناحق آپ کو کیوں فورس کر رہی ہیں؟ ہارون نے آریاں پار والا معاملہ کیا تھا۔ شٹ اپ ہارون، دماغ نہ کھاؤ میرا۔ شایان نے اس کو ٹوکا تھا۔ میرا رویہ تمہیں نظر آ رہا ہے مگر اس کا نہیں۔ جب اس کو منع کیا تھا تو پھر بھی وہ اس کے ساتھ گئی۔ شایان کو اس کی حرکت پہ ہی غصہ تھا۔ یار بھائی، یہ بات آرام سے بھی ہو سکتی ہے نا، وہ جان بوجھ کر تھوڑی گئی تھی، اس کی خالہ نے جان بوجھ کے بھیجا تھا۔ وہ ہمارے ساتھ ہی جا رہی تھی شاپنگ پر، مگر اس کی خالہ کو یہ گوارا نہ تھا۔ اب آپ خود بتائیں اس کی کیا غلطی؟ اس کو آج لازمی جانا تھا کیونکہ ہم نے گفٹس دینے تھے۔ ہارون نے اصل بات بتائی تھی۔ اب گفٹس کس کو دینے ہیں؟ شایان نے اقتدائی انداز میں پوچھا تھا۔ لاریب کے پلان پہ ہم ہر سال حقدار غریب لوگوں تک عید کے کچھ تحفے پہنچاتے ہیں، جس میں عید کے دن کے کپڑے، جوتے اور دیگر چیزیں ہوتی ہیں۔ کچھ بستی میں جاتے ہیں اور این جی او میں بھی۔ ہم یہ سب کئی سالوں سے کرتے آ رہے ہیں، اور عید والے دن گوشت کے پیکٹس بھی سب سے پہلے ان کو
पहुंचाए जाते हैं ताकि वो लोग भी हमारे साथ इन खुशियों में शरीक हो सके, क्योंकि बकौल आरेब के वो भी हमारे अपने लोग हैं जिनको ज़िंदगी की इन खुशियों को गुजारने का पूरा हक है। हारून ने शयान को बताया था। वो गोया हैरान ही रह गया था। हम लोग अपनी ज़िंदगियों में इतने मगन हो जाते हैं कि इर्द गिर्द का होश ही गंवा देते हैं, सिर्फ अपनी ज़िंदगी को जीने में लगे रहते हैं, मगर असल ज़िंदगी तो दूसरों के साथ खुशियाँ बांटने में महसूस होती है और इनका गम दूर करके ज़िंदगी और आसान और अच्छी लगने लगती है। हमारी ज़िंदगियों में कुछ हिस्सा इनका भी तो होता है, तो हमें इन लोगों को भी अपनी खुशियों में शामिल रखना चाहिए। किसी को हक़ारत की नज़र से नहीं देखना चाहिए। कोई हकीर या कमतर नहीं होता। रही अमीरी और गरीबी की बात, तो ये खुदा की तक़सीम है, लोगों के लिए आज़माइश जिनको खुदा ने साबित इस्तिक़ात बनाए हैं। मुझे आज तक इस लड़की की समझ नहीं आई, शयान ने सोचा था। तो मैं मना कर दूं फिर मामा को? वैसे भी जो 5 साल पहले आपने लारेब को सुनाई थी ना, तो हमें बताती है, ना ही खुद भूल पा रही है, इसलिए ये बात कुछ जमती हुई नज़र नहीं आ रही। हारून ने कियास आराई की थी। 5 साल एक ही रट है बकवास की थी मैं, तब भी इसकी हरकत पे मैं आउट ऑफ कंट्रोल हुआ था। मज़ीद बहस का मूड हरगिज़ नहीं है मेरा, इसका दिमाग मैं खुद ठीक कर लूँगा। शयान ने गुस्से से बोलता बाहर निकल गया था। हारून हंसते हुए हीरा के कमरे की तरफ बढ़ा था। ईद में 3 दिन रह गए थे। वो लोग सब में बनाए डब्बे तकसीम करके घूमने निकल गए थे। गुड्डू, हीरा, लारेब, हारून और नरमीन की मैन माह भी साथ ही थी। रात को ये काफ़िला हंसी खुशी वापस आ गया था। अगली सुबह लारेब प्रोफेसर साहब के सर हो गई थी। पापा, कुर्बानी का जानवर कब लेना है? लारेब ने अखबार पढ़ते हुए तौहीद से पूछा था। इस दफ़ा तुम तो हरगिज़ नहीं जाओगी, हर बार जाती हो, कुछ ना कुछ उल्टा सीधा करके आ जाती हो। प्रोफेसर साहब ने साफ जवाब दिया था, जी बिल्कुल, पिछली बार याद है आपको? सारी मंडी में एक ही रट थी, लाल बकरा ही चाहिए। भला बंदा पूछे, बकरा ना हो गया कोई सूट हो गया जिसमें हर रंग हो? गुड्डू ने कहा था। गुड्डू, अगर ईद पे ऐनक शैनक के लिए पैसे लेने हैं ना, तो ज़बान बंद कर लो, तुम निकलो यहाँ से, लारेब ने गुड्डू को धमकाया था। गुड्डू बुरा सा मुंह बनाता हुआ बाहर चला गया था। लारेब, बेटा जिद ना करो, इस बार शयान भी इधर ही है और वो और हारून खुद ही ला देंगे। शयान कह गया है मुझसे तो अब इतना चला भी नहीं जाता। प्रोफेसर साहब ने कहा था। बाबा, हरगिज़ नहीं, मैं खुद जाऊंगी। हम क्यों किसी मेजर का एहसान लेने लगे? लारेब ने बाप को जज्बाती करना चाहा था। वो किसी नहीं है बेटा, और तुमको मैं बता चुका हूँ कि मैं क्या चाहता हूँ। प्रोफेसर साहब ने अपनी जान से प्यारी बेटी को साह लगाते हुए कहा था। बेटा, मैं तुम्हारा बाप हूँ, कुछ भी गलत नहीं सोच सकता। तुम्हारी माँ के बाद तुमसे और करीब हो गया था ताकि कोई कमी मेरी बेटी को महसूस ना हो। हमेशा बेहतर से बेहतर तुम्हें ला के दिया, तो अब इतना बड़ा फैसला मैं तुम्हारी बचकाना सोच की वजह से नहीं बदल सकता, क्योंकि मैं जानता हूँ क्या तुम्हारे लिए बेहतरीन है। तुम सोचने के लिए वक्त ले लो, मगर कोई गलत फैसला मत करना। प्रोफेसर साहब ने इसे समझाना चाहता, मगर सुन लें आप भी, जो मर्जी हो, कुर्बानी का जाना मेरी पसंद से ही आएगा। लारेब गुस्से से उड़ते हुए अंदर जाते जाते कह गई थी, पागल। प्रोफेसर साहब हंसते हुए फिर अखबार में मगन हो गए थे। अब वो सुबह से हारून के सर हुई थी कि ईद में 2 दिन रह गए हैं, तो इसे बकरा लेने साथ जाना है मंडी। हारून इसे मुसलसल आ रहा था। गुस्से में आते ही लारेब ने पास पड़ा पानी का जग हारून पर उलट दिया था। अब हारून के अताब से बचती वो भागती ऊपर वाले पोर्शन में आ चुकी थी, जहां लाउंज में मेजर साहब और नरमीन बातें कर रहे थे। लारेब हंसती शोर करती सीढ़ियाँ चढ़ रही थी। हारून, नहीं प्लीज़, मुझ पे पानी नहीं गिराना, वो खिलखिलाती कहती इस सोफे के पीछे आन खड़ी हुई जहाँ वो दोनों बैठे थे। हारून जब पानी लाता सीढ़ियों से आता नजर आया तो लारेब ने बेसाख्ता चीख मारी थी। नरमीन गुस्से से उठी थी, ये क्या बदतमीजी है लारेब? हर वक्त इन फजूल हरकतों में तुम कितना खुश रहती हो, तमीज़ भी सीख लो। कुछ ऐसी होती हैं लड़कियां, हर टाइम बंदरों की तरह तुम उछलती कूदती रहती हो। कोई क्लास बनाओ अपनी। नरमीन तो शुरू हो गई थी। नरमीन की आवाज़ पे वो पीछे मुड़ी तो शयान और नरमीन नजर आए। शयान के सामने इतनी बेइज्जती पर लारेब की आंखें भर आई थी। अगर शयान वहाँ ना होता तो शायद वो ना रोती। देखो ज़रा इसको, शयान, कहीं से ये सुलझी हुई लगती है क्या? और तो और ये, नरमीन की ज़बान आज अपने जोहर दिखा रही थी जब लारेब ने अपनी चुप तोड़ी थी। है, ठीक कहते हो तुम और तुम्हारे मेजर शयान साहब, मैं एक नहायती फजूल लड़की हूँ। भला ऐसी होती हैं लड़कियाँ जिनको तरीका सलीका छू के भी नहीं गुजरा। मैं ऐसी ही हूँ। कोशिश करूँगी कि आज के बाद आप कामयाब लोगों को नज़र ना हो। लारेब ने आंसू साफ करते हुए कहा था। छत की तरफ बढ़ गई थी। शयान अभी तक तुम और तुम्हारे शयान में उलझा खड़ा था। ये क्या हरकत थी नरमीन? तुम इतनी बुरी तरह कैसे इससे बात कर सकती हो? और तुम्हारे शयान से क्या मुराद थी इसकी? शयान का रुख अब नरमीन की तरफ था। मैं बताता हूँ भाई, बकौल नरमीन मैडम के लारेब आपको सख्त बुरी लगती है। लारेब तक ये बात ये खुद पहुँचा चुकी हैं
آج سے پہلے بھی اس کا یہاں آنا بھی آپ کو برا لگتا ہے، اور آج کی بھڑاس تو آپ اپنی آنکھوں سے دیکھ چکے ہیں۔ ہارون نے ایک ایک لفظ چباتے ہوئے کہا تھا۔ نرمین اب چور سی بنی کھڑی تھی۔ انبلیویبل، بہت ہی بری حرکت تھی۔ آج کے بعد میں یہ سب برداشت نہیں کروں گا، اور فضول گوئی سے بھی پرہیز کرو۔ شایان ترش لہجے میں کہتا نیچے اتر گیا تھا۔ ہارون نے بھی اس کی پیروی کی تھی۔ یار اس سب میں میرا کیا قصور ہے بھلا؟ تم مجھ سے ناراض نہ ہوا کرو، مجھے کچھ بھی اچھا نہیں لگتا۔ ہیرا رات کو اسے مشکل کھینچ کر اوپر لائی تھی، مگر آج وہ ہیرا لوگوں کی چھت پہ نہیں گئی تھی۔ تم سے تو نہیں ناراض میں یار، بس ویسے ہی آج 5 سال بعد اپنی اتنی تعریف سنی کہ کیا بتاؤں۔ کہتے ساتھ ہی لاریب کی آنکھیں بھر آئی تھی۔ آخر ایسا کیا کہہ دیا تھا لاریب بھائی نے؟ تم بتاتی بھی نہیں ہو اور خود کو ان باتوں سے اذیت دیتی آ رہی ہو آج تک۔ ہیرا نے ہمیشہ کی طرح آج بھی پوچھا تھا۔ سن لو، آج تم بھی، شاید تمہارے لیے بھی معمولی بات ہو مگر میرے لیے نہیں تھی۔ تمہارے بھائی نے کہا تھا کہ لاریب نے کہا تھا کہ تو ماضی کے جملوں کی بازگشت ہونے لگ گئی تھی۔ ایسی بھی لڑکیاں ہوتی ہیں کیا منہ پھاڑ حلیے میں، جس کو اپنی عزت تک کی پرواہ نہ ہو، نہ کوئی طریقہ نہ ہی سلیقہ، جس کو نہ پہننے کی تمیز نہ ہونے کا سلیقہ۔ تمہیں تو لڑکی کہتے بھی سوچنا پڑتا ہے۔ لڑکیوں کو ہر چیز کی تمیز ہوتی ہے، تم کو تو تمیز چھو کے بھی نہیں گزری۔ زبان درازی میں تمہارا کوئی ثانی نہیں ہے۔ میں سوچتا ہوں کہ تم سے شادی کون کرے گا؟ شایان کے الفاظ آج بھی اس کے دل و دماغ میں تازہ تھے۔ اتنی سبکی اس کو کبھی محسوس نہ ہوئی تھی جتنی اس کے الفاظ سے ہوئی تھی۔ تمہارے بھائی نے بھی یہی کہا تھا کہ میری تو کلاس ہی نہیں ہے۔ لاریب نے ساری باتیں ہیرا کے سامنے رکھی تھی۔ اگر بھائی نے اپنے لفظوں پر شرمندہ ہوں تب بھی تم اس رشتے پر راضی نہیں ہوگی کیا؟ ہیرا نے ڈرتے ہوئے پوچھا تھا۔ اس کو اپنی یہ دوست بہت عزیز تھی، اس کو کھونا نہیں چاہتی تھی۔ تمہارا بھائی اور شرمندہ ہو ہی نہیں سکتا، اور ویسے بھی ان کے لائق ہی نہیں ہوں میں۔ میرا اور ان کا کوئی جوڑ نہیں ہے، لاریب نے ہاتھوں کی تیلیوں کو دیکھتے ہوئے کہا تھا۔ لاریب ایسا کچھ بھی نہیں ہے، تم ضرورت سے زیادہ سوچ رہی ہو۔ 5 سال پہلے کی بات اور تھی، اور اب حالات چینج ہے۔ پلیز مان جاؤ، ورنہ دادی جان نے نرمین کو ہمارے سر تھوپ دینا ہے۔ ہیرا رونے والی ہو گئی تھی۔ تو ٹھیک ہے نا ہیرا، لیٹس گو فار آ شاپنگ۔ ڈیوڈ آف مائی گاڈ یو سلی پیپل، لاریب نرمین کے لہجے میں نزاکت سے بولی تھی۔ ہیرا نے ایک ہاتھ چھوڑا تھا اس کی کمر پہ۔ اب کہاں گیا فوجیوں والا جنون؟ ہاں بولو ذرا۔ ہیرا اس پہ چڑھ دوڑی تھی۔ دیکھو ہیرا، میرے ملٹری کزنز کو اندر مت لاؤ، وہ الگ چیز ہیں، مگر میں اتنی خود غرض ہرگز نہیں ہوں کہ جہاں کوئی میرا میچ بھی نہ ہو میں پھر بھی وہاں خود کو ایڈجسٹ کرنے کا سوچنے لگ جاؤں۔ تمہارا بھائی واقعی ایک قابل انسان ہے، اس کے لیے کوئی ڈاکٹر، کوئی بینکر، کوئی وکیل، جو عنقریب تمہاری نرمین بن جائے گی۔ میں کہاں ایک عام گھریلو سی عام سی لڑکی؟ مجھے تم زمین پر رہنے دو۔ بہتر ہے کہ تم لوگ آنٹی کو بھی سمجھاؤ کہ وہ شایان کو پریشرائز نہ کرے۔ لاریب نے ہیرا کو آسان سے سمجھایا تھا۔ اور یہی دوسری بات تو مجھے واقعی میں ہی ملٹری والوں سے انوکھی سی عقیدت ہے۔ مجھے کیا سب کو ہوگی؟ تمہیں پتہ ہے وہ لوگ، ان کی فیملیز، مائیں بہنیں، بیویاں اور بچے کیسے اتنی بڑی قربانی دیتے ہیں صرف وطن کے لیے، ہم لوگوں کی حفاظت کے لیے۔ تو کیوں نہ ہو مجھے ان سے عقیدت، اس لیے تم مجھے پیاری لگتی ہو۔ لاریب نے آخری بات ہنستے ہوئے کی تھی۔ ہیرا محض اس سے گھور سکی تھی۔ تمہیں پتہ ہے میری فیورٹ لائنز کون سی ہے؟ میں ان لائنز کو جب بھی پڑھتی ہوں نا تو مجھے ایسے لوگوں کی قسمت پہ رشک آتا ہے۔ لاریب کے لہجے میں عجیب کسک تھی۔ خیر مجھے چھوڑو، تم سناؤ شاپنگ کہاں تک پہنچی؟ لاریب اب اس کیفے سے نکل آئی تھی تو ہیرا کو دوسری باتوں میں بھی الجھا لیا تھا۔ شام کے 7 بج چکے تھے، اندھیرا ہو رہا تھا، اور ہارون پچھلے گھنٹے سے لاریب کے ساتھ منڈی میں خوار ہو رہا تھا۔ لاریب کو کل سے ہارون کے پیچھے پڑی تھی، بالآخر آنے میں کامیاب ہو چکی تھی۔ شایان کسی کام سے گیا تھا جس کی غیر موجودگی کا فائدہ اٹھا کر وہ ہارون اور گڈو کے ساتھ آ گئی تھی۔ ماشاءاللہ کتنے پیارے بکرے ہیں وہ سفید۔ لاریب نے کچھ فاصلے پر پاس کھڑے آدمی سے دمبوں کو دیکھ کر کہا تھا۔ خدا کی بندی، یہ بکرے کہاں سے لگ رہے ہیں؟ دمبے ہیں؟ دمبے پتہ ہے کوئی نہیں، اور چلے ہیں جانور کی خریداری کرنے؟ ہارون اب جھنجھلا گیا تھا۔ ہاں تو چلو دمبے ہی خرید لیتے ہیں۔ لاریب زور سے آگے بڑھی تھی۔ لاریب سنبھل کے آگے، رش دیکھو ذرا۔ ہارون کو شایان کی بھی ڈر تھا۔ عید میں صرف ایک دن رہ گیا تھا، اس لیے رش تھا۔ کتنے کا جوڑا ہے یہ بھائی؟ لاریب نے پوچھا تھا۔ باجی یہ دمبے بہت ہی اعلیٰ نسل کے ہیں، قربانی کے لیے ایک دم فرسٹ کلاس قیمت پہ جا کے ان کو چھوڑنا مت۔ دونوں کی قیمت ہے 80,000، ایک 40 کا۔ اس آدمی نے اپنے پیشہ ورانہ انداز میں کہا تھا۔ ہائے 40! خدا کو مانو بھائی کو خدا خوف باقی ہے کہ نہیں؟ ٹھیک لگاؤ، ایک 20,000 کا مناسب رہے گا۔ لاریب نے اپنا دام بتایا تھا۔ خدا کو مانو باجی یہ دمبا ہے، دمبا کوئی بکری یا مرغی نہیں، اس نے کہا تھا۔ اس آدمی نے کہا۔ لاریب کا منہ کھلا رہ گیا۔ ہارون اس دفعہ جان بوجھ کر خاموش تھا، اس سے پہلے کہ وہ مزید بولتی۔ تم یہاں کیا کر رہی ہو؟ شایان کو اصل لہجے
शायान को सा लहजे इसके कानों में पड़ा था। लारेब डर के उछली, वो बिल्कुल सर पे खड़ा था। गुस्सा इसके चेहरे पर नुमाया था। मैं जब मना किया था तो क्यों आई हो हारून? तुमसे तो मैं बाद में निपटता हूँ। शायान के चेहरे पर कोई नरमी ना थी। अब के शायान भी डरा था। दिल तो कह रहा है कि हारून जल्दी आओ, सख्ती से कहते हो। लारेब की कलाई दबोची थी, वो तकलीफ से सिसक उठी थी, पर मगर परवाह किसे थी शयान का? ना तो लारेब को गाड़ी तक छोड़ के आ सकता था, क्योंकि इतना फासला तय करके यहाँ तक आया था। रश इंतहा का था। हारून के साथ वो इस रश में भेज नहीं सकता था, इसलिए अब जानवर खरीदने का ही सोचा था। जब काम से फारिग होकर हारून को कॉल की तो उसने बताया कि वो मंडी में है। शयान को मंडी का बता के वो कॉल बंद कर चुका था, क्योंकि अब जो होना था होके रहना था। जब शयान ने यहाँ के लारेब को देखा था, खून खोल उठा था। अब सिचुएशन ये थी कि हारून आगे आगे थे, सेंटर में लारेब थी और एक बॉडीगार्ड इसके पीछे था, यानी मेजर शयान। गुड्डू लारेब के साथ चल रहा था। मुनासिब जानवर देखकर कम रश वाली जगह पे वो उस आदमी के साथ खड़े थे। सेंटर में लारेब खड़ी थी। लारेब ने शयान को देखा था, जो जानवर के बारे में सारी पूछ करके से चेक कर रहा था। लारेब ने दिल में सोचा था कि मैं तो इसको सिर्फ एक काम में ही एक्सपर्ट समझी थी, मगर ये तो हर फन मौला लग रहा है। हर एक अनोखे अंदाज में करता है। हर एक काम अनोखे अंदाज में करते हैं। हारून जल्दी चलो ना, कितनी गंदी स्मेल आ रही। लारेब का भूत उतरा तो इसको एहसास हुआ था, नहीं अब तो यूं आई थी जैसे ये आपके ननियाल हो। घूमे अब यहाँ मलका आलिया के लिए एयर फ्रेशनर नहीं लेके कोई खड़ा हुआ, बर्दाश्त करो। जवाब हारून की बजाय शयान की तरफ से आया था। लारेब ने शिकवा करना नज़रों से शयान को देखा था। पसंद करे आप इस बकरे में कौन से फूलों वाला डिज़ाइन चाहिए आपको? कलर पिंक करवा लें या ऑरेंज? मेजर तंज उछा रहे थे। हारून की हंसी फूट रही थी, जबकि लारेब पहली दफ़ा अपनी बेवकूफ़ी का अंदाज़ा हुआ था। भाई जल्दी करे ना, हारून ने लारेब की जान छुड़वाई थी। अगले ही कुछ मिनटों में वो 2 बकरे खरीद चुके थे। बाकी कल एक जानवर लेने का सोचते वो वापस हो लिए थे। गुड्डू वैन में वापस घर आ रहा था, जबकि हारून शयान लारेब एक साथ गाड़ी के पास जाके शयान ने फ्रंट डोर खोला। लारेब के लिए खोला था। हारून आशश कर उठा था, बैठे या फिर कोई शाही दावतनामा मंगवाऊं? शयान ने लारेब से कहा था। वो चुपचाप बैठ गई। मुझे समझ नहीं आती तुम इतनी खुदसर क्यों हो, और तुम इसको क्यों लेके आए थे? वो सिर संभाल के पहले लारेब की तरफ मुड़ा और फिर हारून की तरफ। भाई मैं इसे मना नहीं कर सकता, ये मुझे बहनों की तरह अजीज है, मैं इसकी किसी बात को टाल नहीं सकता। हारून ने हंसते हुए कहा था। जब अकल बांटी जा रही थी तुम कहाँ थी? लारेब तौहीद शायान ने लफ्ज़ चबाते हुए कहा था। आपको लेने गई थी, लारेब ने दूबदू कहा था और साथ शयान को भी लपेट लिया था। हारून का कहका बेसाख्ता था। ज़बान चलाने में तो लारेब तौहीद का कोई सानी नहीं था। शयान ने एक गुस्से वाली नज़र इस पर डालते हुए कहा था और फिर सारा फोकस ड्राइविंग पर रखा था। सारा रास्ता खामोशी से कटा था। गाड़ी जब घर के आगे रुकी तो हारून मिनटों में गायब हो गया था, जबकि लारेब का डोर शयान ने जानबूझकर लॉक कर दिया था। किसी को अगर किसी बात से मना किया जाए तो लाजमी नहीं कि वो इंसान गलत है या इसकी बात वो सिर्फ और सिर्फ आपकी हिफाजत करना चाह रहा होता है। मगर कुछ लोग ये बात समझने से कासिर रहते हैं। वो इस बात को सख्ती के ज़मरे में तराश लेते हैं। शाया ने मायने के इस लहजे में कहा था। लारेब चुपचाप सुन रही थी। लारेब तुम्हारा मसला क्या है? तुम्हें लफ्ज़ों की ज़बान नहीं समझ नहीं आती क्या? कभी रवैयों पे भी गौर कर लिया करो। शयान ने थके लहजे में कहा था। स्टेयरिंग पर हाथ मारा था। शयान ने अगले ही पल से जाने का कहा था। वो आज़ादी का परवाना मिलते भाग ली। ईद का दिन खुशियों समेत तुलू हुआ था। हर तरफ गहमा गहमे थी। गली से आता बच्चों और जानवरों का शोर, मस्जिदों से बुलंद होती तकबीर की आवाज़ें। घर में कोई अपने कपड़े इस्त्री का शोर डाल रहा है तो कोई शावर लेने भाग रहा था। यूं ही भागम भाग में ईद की नमाज से वापसी हो गई थी। अब सब एक दूसरे से ईद मुबारक का तबादला कर रहे थे, खुश खुरम से। तभी लारे पर फजल साहब और गुड्डू लज़मात समेत दाखिल हुए थे। हमेशा की तरह ये ईद भी हारून लोगों के साथ ही मनानी थी। ये शुरू से ही दादी जान का हुक्म था कि ईद की नमाज के साथ ही वो लोग इनकी तरफ आ जाए करें। इनके घर था ही कौन? लारेब तैयार शार सी अंदर दाखिल हुई थी। वाइट कलर की एम्ब्रॉयडरी वाली फ्रॉक और ट्राउज़र में सुर्ख रंग का दुपट्टा, जिसपे हल्के हल्के काम वाला दुपट्टा ले रखा था। हल्के से मेकअप और हेयर स्टाइल में वो सबको भागी थी। मेजर शयान ने एक नज़र के बाद निगाह उठा के ना देखा था। लारेब तो मंडी से वापस पर शयान की बातों पे गौर करके कल से हलकान हो रही थी। आज शयान की बेनियाजी पर ताव आ गया था। वाइट कलर की शलवार कमीज़ और ऊपर वास्कट पहने शयान की अलग ही लग रहा था। फौजी कट जो उसकी शख्सियत को चार चांद लगाता था। लारेब को एक पल के लिए इसके सामने हर मंजर खाली, अंधेरा और बेजान लगा था। हाय घने लोगों मैचिंग की है। हारून ने लारेब को छिड़ा था। लारेब ने गुस्से से सोफे पर बैठे शयान को देखा था, जो बड़ों के साथ बातों में मसरूफ था। हारून और शयान कुछ फासले पर रखे डाइनिंग टेबल पर बैठे थे।
कर ही ना ले तुम्हारा भाई मैचिंग। इसके लिए दो इंसानों का आपस में बात करना ज़रूरी होता है, सलाह मशवरा। और तुम्हारे भाई की तो नाक ही इतनी लंबी है कि माना कि बंदा प्यारा है, ऊपर से फौजी भी है, मगर इतना मगरूर। लारेब जो इसके नज़रअंदाज करने पर भरी हुई थी फट पड़ी। हाँ हाँ, तुम एक दफ़ा डिसाइड कर लो कि गुस्सा किस बात पे है, मैचिंग ना करने पे, मेरे भाई की खूबसूरत होने पे, या फौजी होने पे, या तुमको इग्नोर करने पे। हारून ने हंसते हुए कहा था, जाओ जाओ मुंह धोए रखो, पहले ही तुम्हारे भाई ने परसों रात की पहेलियां डाली हुई हैं, समझ नहीं आ रहा करूं तो क्या करूं। अभी तक ये जो रायत कर रही थी ना, सिर्फ तुम्हारे भाई के फौजी होने पे। वरना, लारेब ने कंधे कुचाए थे। वरना क्या? हारून की बजाय जवाब शयान की तरफ से आया था। हारून ने शयान के लिए जगह छोड़ी और भाग निकला। शयान की खुशबू लारेब को इर्द गिर्द महसूस हो रही थी और बोलती आंखें खुद पे। वो अब सांस रोके बैठी थी, चेहरा सुर्ख हो रहा था। शयान पहली दफ़ा ये मंजर देख रहा था तो कई पल यूं ही गुजर गए। वैसे तो बहुत बोलती हो, एक काम की बात नहीं हो सकती तुमसे, शयान ने गंभीर लहजे में कहा था। लारेब ने नज़र उठाकर देखा था, शयान इसकी तरफ ही मतवज्जो था। लारेब ने फ़ौरन नज़रें झुका ली थी। लारेब, शयान सरगोशी नुमा आवाज़ में बोला था। कुछ तो था इसकी आवाज़ में कि लारेब ने इसकी आवाज़ पर लब्बैक कहते हुए उसे देखा था। खैर मुबारक, व्हाट्सएप पे स्टेटस लगा देना काफ़ी नहीं होता, जब बंदे को ऐड भी ना किया हो। सामने आके कहती तो बात थी, ये तो भला हो मेरे बहन भाइयों का, वरना मैं तो मुबारकबाद से ही महरूम रह जाता, शया ने मसरूर से अंदाज में कहा था। लारेब ने झट से सर उठाया था। वो आपके लिए हरगिज़ नहीं था। लारेब रोने वाली हुई, अपनी चोरी पकड़ी जाने पे। कुछ ही देर पहले लारेब ने व्हाट्सएप पे स्टेटस अपडेट किया था कि फ़ौजी को भी ईद मुबारक। शया ने इसका ही हवाला दिया था। किसके लिए था फिर? हाँ, शयान वापस जाते जाते पलटा, गुस्से से पूछा। आपको क्या, जिसके लिए मर्जी हो आए बड़े फौजी। गुस्से तो नाक पर पड़ा होता है, जल्द रंग काला हो जाएगा। आपकी बस ये आदत मुझे अच्छी नहीं लगती, बिला वजह गुस्सा। पहले बंदा अगले बंदे की बात सुन ले, मगर नहीं, मेजर शयान तो फिर फौजी ठहरे। सुनना तो इनको किसी ने बताया ही नहीं। हाँ, मगर सिर्फ सुनाते हैं दूसरों को, इसलिए सिर्फ इसलिए मैं हाँ नहीं करी, वरना आज हमारा निकाह और कल वलीमा होता और परसों। बिला तकान बोलती, लारेब की ज़बान कब फिसली से पता नहीं लगा। इससे पहले कि कुछ उल्टा सीधा बोलती, ज़बान को सख्ती से दांतों तले दबा लिया था और शयान को यूं देखा जैसे कह रही हो, यकीन करें मेरा वो मतलब नहीं था, मगर धत तेरी की। शयान तो इसकी बात पर सरशारी की इसी कैफियत में था, चेहरे पर शरीर सी मुस्कान ही इसको तक रहा था। ईद मुबारक, तुम्हारी खुशियों की तकमीली फ़ौजी आज ही कर देता है, निकाह तो आज ही होगा, वलीमा तुम्हारी मर्जी पे छोड़ा, शयान हंसते हुए कहता निकलता गया। नहीं नहीं, लारेब आवाज़ें देती रह गई। कुर्बानी की सुन्नत अदा करने के लिए कसाई आ चुका था, मगर शयान कहाँ टिक के बैठने वालों में से था। खुद के साथ हारून को भी साथ घसीट लिया था। दोनों भाई ट्राउज़र शर्ट में मलबूस से एक दूसरे को छेड़ते काम कर रहे थे। हारून गोश्त कम बना रहा था, मुंह ज़्यादा बना रहा था। कभी फारग बैठना भी सेहत के लिए अच्छा होता है भाई, हारून रोनी सूरत बना के बोला था। शयान ने आंखें निकाली थी, आम से उले में भी फौजी की जब निराली ही थी। खिड़की से देखते लारेब अपने बाप के फैसले में मुतमिन सी थी। 11 बजे सब बड़ों की मीटिंग हुई थी, जिसमें शयान सबसे आगे था। लारेब और हीरा किचन में थी। कुछ ही देर बाद मेजर साहब मसरूर से निकले थे। यार भाई, इतनी भी क्या जल्दी मचाई हुई है? हारून ने इसे छेड़ा था। शयान ने घूरा था, आज का मतलब आज शाम 4 बजे से पहले सब इंतजाम हो जाए, शयान कहते हुए आगे बढ़ा था। हारून फुर्ती दिखाता शयान से पहले किचन में घुस गया था और काउंटर की तरफ मुंह किए कुर्सी घसीटे बैठी लारेब को देखते हुए इसकी फड़की, चलो लड़की अपने मेके शादी से पहले ससुराल आना बुरी बात है। हारून ने हंसते हुए कहा था, होगी तुम्हें भी खबर, ये फौजी तो पेट का काफ़ी हल्का साबित हुआ। वो तो मैं ऐसे ही कहा था, लारेब शान बेनियाजी से बोली थी। लो, यहाँ काजी का इंतज़ाम होने लगा है, वो भी 5 बजे से पहले के ऑर्डर हैं। हारून ने हंसते हुए हीरा की तरफ देखा था, इतनी भी क्या जल्दी? मेरी तो कोई तैयारी भी नहीं। हीरा को अपने अरमान याद आए, भाई की शादी के हवाले से अपने अपने भांडे का पता होता है, फौजी का क्या पता कब मुकर जाए। लारे मुस्कुराते हुए बोली थी, मैडम फौजी ज़बान का पक्का होता है, ज़बान से नहीं मुकरूंगा, और आपके केस में तो वैसे भी ज़बान का नहीं दिल का मामला है, तो सवाल ही पैदा नहीं होता। शयान पीछे से इसकी चेयर पर झुकते हुए कहते हुए बाहर निकल गया था, जबकि लारे गुमसुम बैठी रह गई थी। जबकि किचन में हुटिंग जोरों पर थी। शाम के 4 बजे छोटा सा काफिला फैजल साहब के घर पहुंचा था। हीरा पहले ही वहां मौजूद थी। लारेब को खींच खींच कर तैयार कर रही थी, जो कह रही थी कि बस करो बस करो। कुछ ही देर में लारेब तो हिस्से लारेब शयान या हसन बनने का सफ़र तय किया गया था। वो रोई भी थी और हंस भी रही थी। सब एक ख्वाब सा लग रहा था, मगर कहीं दिल में डर भी था, एक वहम के शयान वाकई में ही इस रिश्ते पर खुश है।
वो अपने वहमों का ज़िक्र हीरा से भी कर रही थी, मगर इससे पहले सब वापस जा चुके थे। अभी वो चेंज करने ही लगी थी कि हीरा की कॉल आने लगी थी। हेलो, हाँ बोलो। लारेब ने कहा था, ऊपर आओ जल्दी लारेब, एक ज़रूरी बात है। हीरा ने कहते साथ फ़ोन बंद कर दिया था। लारेब परेशान सी छत पर दौड़ी, दुपट्टा सर पे लिया हुआ था, कील कांटों से लेस वो सीधी दिल में उतरती जा रही थी। यहाँ तो कोई भी नहीं है, लारेब ने इर्द गिर्द देखकर कहा था। ईद मुबारक मिसेस शयान। अकब से आवाज़ पे उछली थी। शयान वाइट सूट में मलबूस खड़ा इसे पुरशौक नज़रों से देख रहा था। लारेब जाने को मुड़ी थी। शयान जो पहले ही अलर्ट खड़ा था, एकदम इसका बाजू पकड़ लिया था। ये क्या बुजदली हुई, टर करती, ज़बान क्यों बंद है? दूसरों के सामने तो बड़े गिले शिकवे करती होती, मेरे सामने बोलने से क्या होता है? शयान इसके माथे पर लगे टीके को ठीक करते हुए बोला। लारेब सुन खड़ी थी। मैं कौन से शिकवे किए भला? आपको एवी वहम हुआ होगा, लारेब ने कहा था। अच्छा, वो क्या था भला? नरमीन के सामने तुम और तुम्हारे शयान ने कड़े तेवरों से पूछा था। हाँ, तो जो मुझे लगा मैंने कह दिया, और मुझे ये भी पता है कि ये शादी भी आपने आंटी के कहने पे की, लारेब ने नीचे देखते हुए कहा था। इतनी मुश्किल कभी मुझे ट्रेनिंग्स में नहीं आई जितनी तुम्हें हैंडल करने में आती है। रवैयों की ज़बान तुम्हें समझ नहीं आती। अमली सबूत तुम्हें दे चुका हूँ, अपने नाम करवा चुका हूँ, और अब क्या चाहती हो? हाँ, रुखसती बस एक वो ही रह गई है। चलो लगे हाथों ये भी हो जाए। शयान ने कहते साथ इसका हाथ पकड़कर नीचे ले जाना चाहा। शयान क्या कर रहे हैं आप? कुछ तो ख्याल करें। लारेब बुरी तरह घबराई। शयान रुका और इसकी तरफ घूरते हुए देखा। क्या चीज़ हो तुम? शयान ने कहा था। मैं जा रही हूँ, मेजर साहब दिमाग ख़राब ना करे मेरा। लारेब इसकी नज़रों से घबराते हुए मुड़ी थी। मैं परसों वापस जा रहा हूँ। शयान ने इसको जाते देखा तो कहा था। लारेब इसके अल्फाज पर जहाँ थी वहीं खड़ी रहेगी। पता नहीं क्या था इसके लहजे में। पहले इसकी वापसी पे कितनी खुशी होती थी, और अब यूं लगा जैसे दिल पे कोई बोझ आन गिरा है। वो परसों रात के अल्फाज के बाद लारेब को शयान अपने हवासों पे छाया महसूस हो रहा था। शयान ने इसकी खामोशी महसूस करके आगे बढ़ा और इसका रुख अपनी तरफ मुड़ा था, मगर वहाँ का मंजर इस साकत करने को काफ़ी था। लारेब का चेहरा जब्त करते हुए सुर्ख पड़ गया था। एक नज़र उठाकर शयान को देखा था। एक आंसू बगावत करता रुखसार पर बह निकला था। शयान ने लब बिंचे थे। तुम्हारे आंसू मुझे कमज़ोर कर रहे हैं लारेब, मुझे ये दब्बू लारेब हरगिज़ नहीं चाहिए थी। तुम इस दिन हीरा से कह रही थी कि फ़ौजियों की फैमिलीज बहुत अजीम होती हैं, तो खुदा ने तुम्हें भी चुन लिया है। शयान ने इसे नरम लफ्ज़ों में समझाया था। अच्छा सुनो। शयान ने इसकी कलाई पकड़ के पास किया। लारेब ने सवाई नज़रों से इसको देखा, जो नरम नज़रों से इसे देख रहा था। फ्रॉम नाउ ऑन वॉक लाइक अ क्वीन बिकॉज आर्मी ऑफिसर लव्स यू मेजर शयान हसन। शयान की आवाज़ की बाज़गर से इसने अपनी लिपट में ले लिया था। वो कई पल इन लफ्ज़ों की चाशनी को महसूस करती रही थी। ये पत्थर की मूर्ति बनी अच्छी नहीं लग रही हो। तुम कुछ नहीं कहोगी लारेब? तौहीद, शयान ने हंसते हुए कहा था। लारेब ने ज़ोर से नफ़ी में सर हिलाया था। इस पे शयान का मुंह बना। सुनो फौजी, मेरे व्हाट्सएप का स्टेटस हो तुम? लारेब के कुछ फासले पर रुकते हुए कहती भागी थी। इसके जवाब पे सर उठाता शयान इसको पकड़ने के लिए भागा था। अब सारी छत पे इनके कह के गूंज रहे थे। फिजा में अनोखी महक थी। तो कैसा लगा आपको ये नावल अच्छा था, सोचा आप लोगों के साथ शेयर कर लूँ। लेकिन इसमें थोड़ा सा ईद का भी टच था, तो अभी रिसेंटली ईद भी गुजरी है, तो आपको ये नावल पढ़ के ईद की थोड़ी सी याद भी आ गई होगी और अच्छा भी लगा होगा। आर्मी बेस भी था। हमारी आर्मी वाकई बहुत अच्छी है। उम्मीद करती हूँ आपको भी आप पसंद आया होगा। इंशाल्लाह ये नावल के साथ बहुत जल्द हाजिर होती हूँ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।